लाहौर में या दीगर इदारों में या मेडिकल के इदारों में या अस्पतालों में या कहीं भी जहां भी औरत है वो जाहिर है कहीं ना कहीं उसका इस्तेसाल हो रहा है। लेकिन जितना परसेंटेज दीगर इदारों में है उतनी परसेंटेज ही यहाँ इस यूनिवर्सिटी में हो सकती है। ज्यादा मतलब जो कुछ कहा गया है वो बड़ी हद तक जो है उसमें बहुत से अवामिल जो है वो शामिल हैं। बाकी इंशाल्लाह बाकी दोस्त करेंगे तो बात। जी नेक्स्ट मैं गुजारिश करूंगा डॉक्टर इरशाद तबस्सुम साहब से, वो भी बावलपुर से ताल्लुक रखते हैं और बड़े एक्टिव हैं। तो जनाब इरशाद तबस्सुम साहब, आप अपना वीडियो ऑन कीजिएगा प्रोफेसर साहब और अपनी गुफ्तगू का आगाज कीजिएगा। प्रोफेसर इरशाद तबस्सुम साहब। कैन यू हियर मी सर? अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, अपना वो ऑन कीजिएगा, वीडियो ऑन कीजिएगा। जी डॉक्टर साहब। जी बिस्मिल्लाह। अफजाल भाई अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, ओके। आवाज आ रही है सर मेरी? आपकी आवाज तो आ रही है, तस्वीर नहीं आ रही आप। अच्छा चलो, तस्वीर के बगैर भी चल जाएगा। मेरे साथ कुछ ये लिंक इशू है। डॉक्टर साहब हम चाहते हैं कि हम आपकी ज़ियारत करें, आप थोड़ा सा कैमरा नीचे करेंगे, टिल्ट करेंगे, बस आप आ जाएंगे। ये देखिए आ रहे हैं आपका ज़हूर हो गया है आपका। हाँ जी, अच्छा ज़हूर हो गया। हाँ अच्छा जी, मैं जरा, अच्छा थैंक यू सर। जी मोस्ट वेलकम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया सर कि आपने ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया और ये बहुत ही ज़बरदस्त आपका इनिशिएटिव है। तो इस पे यकीनी तौर पर एक सैर हासिल गुफ्तगू की ज़रूरत थी और बहुत ही पढ़े लिखे लोगों का ये एक फोरम है, तो हमें भी बाकी लोगों के आइडियाज़ से भी मुझे यकीन है कि हम मुस्तफ़ीज़ होंगे। पहली बात तो ये है कि सर हैरेसमेंट सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ में नहीं होती, वो कॉलेजेस में भी होती है, स्कूल्स में भी होती है। तो उसमें सिर्फ फीमेल जो है ना वो विक्टिम नहीं होते, बल्कि उसमें मेल भी विक्टिम होते हैं। उसमें बहुत सारे इश्यूज हैं उसमें। अच्छा, ये साइकोलॉजिकल इश्यूज भी हो सकते हैं, उसमें सोशल इश्यूज भी हो सकते हैं, कई कई इश्यूज इन्वॉल्व हैं। बहरहाल, तो चूंकि ये हमारी जो गुफ्तगू हो रही है वो जो है विद रेफरेंस टू आईयूबी हो रही है, तो इस सिलसिले में आईयूबी का ये जो इशू हाईलाइट हुआ। एक मिनट डॉक्टर मैं वजाहत कर दूं कि ये आईयूबी तो एक केस स्टडी है ना। वी आर टॉकिंग अबाउट ऑल अक्रॉस द पाकिस्तान। ये कुछ दिन पहले गोमल यूनिवर्सिटी में एक डीन साहब के इस्लामियात के प्रोफेसर का केस आया, अभी पेशावर यूनिवर्सिटी से एक केस आ गया, उसके बाद आज यूनिवर्सिटी से 2 प्रोफेसर गिरफ्तार हो गए। मतलब है पाकिस्तान के अंदर क्या तमाम सरकारी यूनिवर्सिटीज इस तरह की खराब माहौल की जिम्मेदार हैं? क्या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज इसके खिलाफ प्रोपेगेंडा तो नहीं कर रही है? कुछ सवाल मैंने आपकी ज्वाइनिंग से पहले यहाँ रखे थे। तो हमारी मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास के बच्चे इन यूनिवर्सिटीज में आते हैं, तो जब वो पढ़ते हैं तो हमारे असातिज़ा का किरदार कहाँ है? हमारे यूनिवर्सिटी का क्या रोल है इसमें? इस पे बात हो रही है। इसमें ये थैंक यू फॉर करेक्टिंग मी। तो ये है कि बेसिकली प्राइवेट इदारे जो है ना सर, वो तो एक कट थ्रोट कंपटीशन है फॉर अर्निंग मनी, फॉर कॉइनिंग मनी। तो उस सिलसिले में वो सब कुछ कर गुजरते हैं जो कि उनको किसी भी लिहाज से फायदा हो। तो इस सिलसिले में हमने देखा है कि हमारे पब्लिक सेक्टर के जो यूनिवर्सिटीज हैं या कॉलेजेस हैं, उसमें भी तो टीचर ने अपना रोल प्ले नहीं किया, उसने भी स्टूडेंट को ओन नहीं किया, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। ये बच्चे जो हमारे पास तो फर्स्ट ईयर में आते हैं और यूनिवर्सिटीज में जो इंटरमीडिएट के बाद जाते हैं, हमारे पास भी इंटरमीडिएट के बाद बच्चे आते हैं, बीएस क्लासेस हमारे पास भी हैं। तो सबसे बड़ा जो इशू मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ बच्चों में पब्लिक सेक्टर में, चूंकि मैंने प्राइवेट सेक्टर में भी पढ़ाया है, मैंने सादिक पब्लिक से अपना करियर स्टार्ट किया था,
تو ایک پرائیویٹ یونیورسٹی آف سیالکوٹ میں بھی میں نے پڑھایا, پھر کنگ خالد یونیورسٹی سعودی عربیہ میں بھی میں نے پڑھایا. تو چونکہ میرا زیادہ تر جو ٹائم گزرا ہے وہ پبلک سیکٹر اداروں میں ہے, تو اس میں نے یہ دیکھا ہے کہ ٹیچر اپنے بچے کو اون نہیں کر رہا. تو جب تک ہم اون نہیں کریں گے, اس کو اپنا نہیں سمجھیں گے, ایک آپ آئے لیکچر دیا اور کچھ سوال جواب بھی بعض اساتذہ کرام تو پسند نہیں کرتے, اگر وہ کچھ سوال جواب ہو بھی جائے تو بس ٹھیک ہے, گزار کر کے اللہ اللہ خیر سلام. تو ہمارے دور میں تو ٹیچر اس طرح اون کرتے تھے کہ اسکول کے دوران تو ہم جو ہے نا شام کو بھی اسکول میں رہتے تھے اور رات میں بھی ادھر وہ ہمارے بستر اٹھوا لیے جاتے تھے, اور رات کو ہم رہتے تھے. باقاعدہ ایک ٹیچر جو تھا ہمارے ساتھ وہ اٹیچ رہتا تھا اور ہماری ٹریننگ بھی کرتا تھا اور یہ سارا. تو اب وہ تو خیر اور مسائل ہیں, اس میں ہم پھر اور ڈائریکشن میں چلے جائیں گے. تو جو ایشو ہمارا انڈر ڈسکشن ہے, جو ہمارا موڈ پوائنٹ ہے, وہ ہیرسمنٹ ہے. تو پہلے تو یہ میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہیرسمنٹ صرف جو ہے اس کا وکٹم فیمیل نہیں ہے, میل بھی ہے. آپ نے کچھ عرصہ قبل یہ MAO کالج میں ایک پروفیسر صاحب, نام میں بھول گیا, 2-3 سال پہلے انہوں نے جو ان پر ایک الزام لگایا گیا ہیرسمنٹ کا, اور وہ الزام غلط ثابت ہوا. تو وہ پروفیسر صاحب اتنا ڈی موٹیویٹڈ اور ڈی اسپریٹڈ ہوئے کہ انہیں ہی سمپلی کمیٹڈ سوسائڈ. تو یہ ہے کہ اگر غلط ڈائریکشن میں یہ الزام تراشی ہو تو اس کے بھی بہت سارے نقصانات ہیں. یقینی طور پر اگر کوئی ٹیچر یا فار دیٹ میٹر اینی پرسن, ایون if a student is harassing another student, it is not acceptable at all. تو لیکن اگر بعض لوگ بلیک میل کرنے کر کے وہ جو ہے ٹیچرز کو بھی بلیک میل کرتے ہیں, بعض اور لوگوں کو بھی بلیک میل کرتے ہیں, تو اس سلسلے میں بھی کچھ نہ کچھ ہمیں توجہ کرنی. میں آپ کو اپنی ایک ذاتی مثال دیتا ہوں کہ اچھا پھر ہمارا یہ بھی ہے کہ ہمیں بڑے اسٹرانگ انداز سے اس کو روکنا چاہیے ہیرسمنٹ کو. میرے ایک میں پچھلے کالج میں پڑھا رہا تھا, گورنمنٹ SC کالج بہاولپور میں پڑھا رہا تھا. تو ایک میرے پاس پرنسپل صاحب نے ایک کیس فارورڈ کیا ایک پروفیسر صاحب کا کہ وہ بچے کے ساتھ اس نے کوئی پیسے ویسے لیے تھے. اچھا وہ ہم نے انویسٹیگیٹ کیا تو وہ جینوئن بات تھی کہ صاحب نے پیسے لیے. تو ہم نے خاص طور پہ میں نے بڑا اسٹرانگ اس پہ ایکشن لیا اور پیسے تو وصول کر لیے, لیکن اس کے جو ریپرکشنز مجھے فیس کرنے پہ پڑے وہ بڑے تکلیف دہ تھے. تو ان کی ایک پراپر لابی تھی, انہوں نے مجھے ہر انداز سے ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی, یہاں تک کہ میں پھر اس کالج کو چھوڑ کر ساتھ ہی ایک اور کالج ہے اس کا میں پرنسپل بن گیا. تو ادھر بھی تو وہ لابیز کے لوگ بھی جو ہے نا کسی نہ کسی انداز سے مجھے اریٹیٹ کرتے رہتے ہیں. تو اس لحاظ سے کہ کوئی ہیرسمنٹ کر رہا ہے یا کوئی فائنینشیل ایشوز ہیں تو جو ہاتھ ڈالے گا تو اس کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہے گا کہ she will have to face the consequences. مطلب if you are capable of facing the consequences then you can take strong action. otherwise تو جس طرح ہمارے یہاں یہ معاملات ہیں کہ جی مٹی پاؤ تو اس طرح ہوتے ہیں. ایک اور واقعہ میں نے فیس کیا صادق پبلک اسکول بہاولپور میں, تو وہ کوئی اور تھا مسئلہ. خیر رات کو میں ہاسٹل کا, اچھا ادھر یہ ہاسٹل میں سپرنٹینڈنٹ بھی ہوتے ہیں, ہاؤس ماسٹرز اور اسسٹنٹ ہاؤس ماسٹرز ہوتے ہیں. تو ہاؤس ماسٹر سینئر موسٹ ٹیچر ہوتا ہے. میں اس وقت یہ بات ہے 93-94 کی, تو اس وقت ایک ینگ ٹیچر تھا, تو میں اسسٹنٹ ہاؤس ماسٹر تھا, تو ان دنوں میں لیٹ پڑھتا تھا. تو رات کو میں ہاسٹل کا اسسٹنٹ ہاؤس ماسٹر تھا, تو ادھر رات کو میں نے راؤنڈ لگایا تو کچھ بچوں کو میں نے پکڑا. مطلب وہ کوئی اچھی بات میں نہیں آبزرو نہیں, تو پھر وہ ہاؤس ماسٹر صاحب کو بھی بلا لیا, اسٹوڈنٹ سب کو اٹھا لیا. تو معاملہ جو ہے نا وہ پرنسپل صاحب تک پہنچا. تو پرنسپل صاحب نے مجھے بلا کے بڑی تعریف کی, جی ویل ڈن, آپ نے بہت اچھا کام کیا, بلا بلا بلا, کوئی 7-8 میرے ساتھ ایڈجیکٹو لگا دیے. آئی واز سو ہیپی کہ یار آئی ہیو ڈن ونڈرفل جاب. تو دوسرے دن مجھے اس اسائنمنٹ سے ہٹا دیا گیا. تو پتہ چلا کہ یہ تعریف تو بس وقتی طور پر تھی. تو کچھ معاملات جو ہے نا پھر کچھ اداروں کے سربراہان بھی
they try to keep the things under the carpet کہ وہ پھر پبلسائز نہ ہوں تو معاملات. تو جب آپ چیزوں کو انڈر دا کارپیٹ رکھیں گے تو وہ پھر معاملات خراب ہی ہوتے رہیں گے. اور بہت سارے معاملات ہمارے کئی اداروں میں خراب ہیں, لیکن چند ایک معاملات ایسے ہوتے ہیں جو کہ وہ دے کم ٹو دا سرفیس, جس طرح کہ آئی یو بی کا معاملہ آیا. تو آئی یو بی کے معاملات یہ ہیرسمنٹ کے ساتھ ساتھ اور ایڈمنسٹریٹو بھی رہے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ اس یونیورسٹی کی جو کیپیسٹی تھی, آر یو ہیئرنگ می سر؟ جی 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 جی. آلرائٹ, تھینک یو. تو اس یونیورسٹی کی کیپیسٹی تھی ہارڈلی کوئی 15,000 to 20,000, تو یکدم انہوں نے 70,000 تک اسٹوڈنٹ کی اسٹرینتھ بڑھا دی. اب یہ دیکھیں کہ یونیورسٹی کی جو بیسک جو اس کی ڈیوٹیز ہے نا, they are to give learning, they are to give training to the youth. تو اب جب 70,000 اسٹوڈنٹ جب ایک ادارے میں آ جائے گا تو یقین کریں, جب ہم یونیورسٹی میں کبھی کبھی جاتے تھے ان کا نیو کیمپس میں, تو ایسے جیسے بازار میں رش ہوتا ہے نا سر, سڑکوں پہ ایسے ہوتا تھا. تو وہ مینجمنٹ ایشوز تھے, ایکیڈیمک ایشوز تھے, ان کے پھر فائنینشیل ایشوز بھی نو ڈاؤٹ. انہوں نے بڑے بڑے وہ پروجیکٹ تیار کر لیا, پتہ نہیں وہ کیسے تیار کر لے, ایچ ای سی کی مرضی کے بغیر کیسے ہو گئے. ایسی سچویشن میں بہت ساری چیزیں جو تھیں, دیز ور آؤٹ آف کنٹرول. تو جب when things are out of control تو وہ پھر بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں, اور الٹیمیٹلی مسائل تھے. ہم ایفیلیٹڈ کالج کے طور پر ہمیں بھی مسائل فیس کرنے پڑتے تھے. ہمارے 2 میل کالج ہیں, گورنمنٹ ایس سی کالج بہاولپور اور میرا گریجویٹ کالج بہاولپور. تو یہاں پہ ہم اپنے بچوں کی جو ایڈمیشن بھیجتے تھے, ان کی رجسٹریشن بھیجتے تھے, ان کے ہزارہ مسائل ہمیں فیس کرنے پڑتے تھے. یعنی ایک یعنی ایک اسپیلنگ پہ مسٹیک پہ بھی 500 بچوں کو پے کرنا پڑتا تھا. اور چھوٹی چھوٹی باتیں یا تو وہ غلطیاں خود کرتے تھے, یا ان سے ہو جاتی تھی, یا ان کی مینجمنٹ کی خامیاں تھی. ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. اس سے یہ ہوتا تھا کہ ہمارے کالج کے ہر بچے کو کوئی نہ کوئی مسئلہ رہا, اور ہر بچے نے کچھ نہ کچھ جرمانہ پے کیا. تو بھائی آپ اپنے فائنینسز اس طرح نہیں بڑھا سکتے کہ بچوں کو, یہ تو سمپل اٹ از رابری. تو بچے بھی ڈسٹرب رہے اور ہم بھی ڈسٹرب رہے. اور پھر اچھا چلو آپ نے پے کر دیا, اب جب ایگزام میں آپ رجسٹریشن بھی نہیں کرتے, آپ یعنی آپ یہ دیکھیں سر کہ میرا یہ 3rd سیمسٹر جو ہے نا انگلش, بی ایس سی انگلش کا 3rd سیمسٹر کا 3 مہینے پہلے اس کا ایگزام ہو جانا چاہیے تھا. تو وہ اس کا ایگزام تو درکنار, اس کے 2nd سیمسٹر کے ایگزام کا رزلٹ بھی 15 دن پہلے آیا. تو اب جب بچوں کو آپ اس سچویشن میں رکھیں گے تو وہ 3 مہینے سے وہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ 2nd سیمسٹر میں پاس ہے یا نہیں ہے. اب اس کا رزلٹ آیا, اس کے کچھ بچوں کے پاس فل ہیں, کچھ رہ جاتے ہیں, جیسے ہر بچے کے ساتھ بعض اوقات ہو جاتا ہے کہ سپلی آ جاتی ہے, نیچرل. تو یہ سارے ایشوز ایسے تھے کہ یہ تو آن دی سرفیس تھے, تو باقی چھپے ہوئے بھی تھے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایکسٹرنل انٹرفیئرنس تھی, اس میں کوئی شک نہیں کہ لوگ بلیک میل بھی کرتے رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بچوں کو بھی ہیرس کیا جاتا رہا ہے, اور بڑے بڑے لوگ اس میں شامل ہیں. اور یقینی طور پر ہم جیسے لوگ ان کا نام نہیں لے سکتے, ادروائز we will have to face the consequences, we will have to face the music. That is why people like us remain quiet and silent. تو اس لحاظ سے یہ مسائل ہیں. تو اس میں میری ذاتی رائے یہی ہے کہ جو بھی وائس چانسلر اب آئے تو ان کو توجہ دینی چاہیے. ان کے ساتھ اب دیکھیں نا 80,000 اسٹوڈنٹ ہے ایفیلیٹڈ کالجز کا, یونیورسٹی نے ان کو بھی ڈیل کرنا ہے, اور 75-80 ہزار اپنا اسٹوڈنٹ بھی ہے. تو مطلب آپ خود اندازہ لگائیں کہ 1.5 لاکھ بچے کو جب آپ مینج کرنا آپ کو پڑتا ہے, تو آپ کی وہ ٹریننگ نہیں ہوتی, صلاحیت نہیں ہوتی, آپ کے کلریکل سٹاف سے لے کر باقی لوگ جو بھی ہیں. تو یہ مسائل ہے سر, نو ڈاؤٹ اس کو بدنام کیا گیا ہے آئی یو بی کو, لیکن یہ ہے کہ جیسے کہتے ہیں رائی کا پہاڑ لوگ بنا دیتے ہیں, لیکن رائی بہرحال ہوتی ہے, تو اس پہ پھر لوگ اپنے اپنے انداز سے اس کو دیکھتے ہیں, بیان کرتے ہیں. تو میری طرف سے بس اتنا کچھ سر,
اور میں اب آپ لوگوں کی اچھی اچھی اعلیٰ رائے سننا پسند کروں گا. تھینک یو ویری مچ سر. آپ کی آواز نہیں آ رہی. سر میں I finish my talk sir. مظہر صاحب کی بازر صاحب کو بات کر رہا ہوں, بخاری صاحب کی آواز نہیں. اچھا آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ ہیلو, ابھی آ رہی ہے. ہیلو, ابھی آ رہی ہے سر. آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو یا نہیں آ رہی؟ ابھی آ رہی ہے سر. ہیلو, کین یو ہیئر می؟ یس. جی جی جی. میں نے شروع میں ایک سوال سارے اپنے معزز پارٹیسپینٹس کے سامنے یہ رکھا تھا کہ بعض اوقات ہوتی ہیں یونیورسٹیز اور کالجز کے اندر ٹیچرز لابیز, اور ہیں ڈیفینیٹلی ہیں, اور ان کے درمیان پروفیشنل رائیولریز ہوتی ہیں, اور وہ بھی بچوں کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں. خصوصاً خواتین بچیاں جو ہماری بچیاں ہیں, ان کو ان کی ویڈیو بنوا دی, ان سے کوئی الزام لگوا دیا یا کسی لڑکے سے الزام لگوا لیا, تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ہمارے اداروں کے اندر. اس میں میری ذاتی رائے یہ ہے کہ جو یہ فیکٹر ہے اس میں بنیادی طور پر پروفیشنل اور پروفیشنل ٹریننگ کی بہت کمی ہے. میں نے شروع میں عرض کیا کہ کیا پاکستان کی یونیورسٹیز اپنے بچوں کو, جب وہ نئے یا فریش مین آتا ہے تو اس کو اورینٹیشن دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ کیونکہ میں نے نہیں دیکھا. میں جب گیا تھا ایم ایس کرنے, ایم ایس ایجوکیشن کے لیے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں, تو مجھے تو کسی نے اورینٹیشن نہیں دی تھی کہ واٹ آر ڈوز اینڈ واٹ آر ڈونٹس. لیکن جب میں چائنا گیا تو میں نے بھی عرض کیا کہ مجھے مکمل طور پر بتایا گیا کہ بھائی یہ ہماری لمٹ ہے, یہاں سے آگے نہیں جانا آپ. تو یہ سوال میں سب کے سامنے رکھ رہا ہوں جو یونیورسٹی پروفیسر یہاں پر موجود ہیں. وہ ان میں سے جو بھی دوست, ڈاکٹر سعید احمد صاحب ہیں, میرے استاد محترم اظہر محمود چودھری صاحب موجود ہیں, اور بہت اساتذہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ یہ فرمائیں ان میں سے جو بھی بات کرنا چاہتا ہے وہ اپنی ویڈیو آن کریں اور سامنے, اور ہمیں بتائیں کہ کیا اورینٹیشن دی جاتی ہے بچیوں کو اور بچوں کو, فریش مین کو, کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اور پھر جو سیکیورٹی ہے, کیا آج کل کوئی چیز ایسی ہے جو کیمرے کی آنکھ سے چھپائی جا سکتی ہو یونیورسٹی کیمپس؟ کیا یونیورسٹی کیمپس کے اندر جو انتظامیہ ہیں وہ اپنا سیف یونیورسٹی سسٹم نہیں اسٹیبلش کر سکتے کہ بھئی ان کے بیجنگ میں جیسے میں رہا تو میں نے دیکھا کہ میرے تو کلاس روم جو ہوتے تھے ان میں بھی کیمرے لگے ہوتے تھے, پروفیسر کے کمروں میں کیمرے نہیں تھے لیکن ان کے کمرے کے باہر کیمرہ گیلری میں لگا ہوتا تھا کہ ان کے کمرے میں کون سا انٹر ہوا ہے اور کون باہر گیا ہے. تو اگر ہم اتنے ہی متاثر ہو چکے ہیں اس غیر انسانی معاشرے میں کہ ہماری بچیاں, کیا ہم اپنی بیٹیوں کو پڑھانا بند کر دیں اس پروپیگنڈے کے بعد؟ یہ بہت بڑا سوال ہے, یہ مہذب ملک کا سوال ہے, یہ تہذیب کا سوال ہے, یہ اخلاقیات کا سوال ہے, یہ مذہب کا سوال ہے کہ اس طرح کے سکینڈل سوشل میڈیا چھتر بے مہار کے اوپر لانا یہ کہاں کی شرافت ہے؟ اور یونیورسٹی انتظامیہ میں سے کون اس کا ذمہ دار ہے جو اس کو نہیں روک سکا؟ تو میں گزارش کروں گا کہ جو بھی میرے دوست, میرے محترم بات کرنا چاہتے ہیں نیکسٹ, وہ اپنا کیمرہ آن کریں اور آئیں بات کریں. ڈاکٹر سعید احمد صاحب, میں چاہوں گا کہ آپ قائد اعظم یونیورسٹی سے ہیں تو آپ ضرور اس پر اظہار خیال کریں اور بتائیں کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ ہم اپنی یونیورسٹیز کو سیف یونیورسٹیز میں بدل سکیں. ڈاکٹر سعید احمد صاحب, ڈاکٹر سعید صاحب, جی آواز تو آ رہی ہے, آپ اپنی ویڈیو آن کریں نا ڈاکٹر صاحب. آپ کی بہت تھوڑی آواز آ رہی ہے, بالکل سنائی نہیں دے رہی, آپ اپنا آواز تھوڑی اونچی کریں. اکثر آپ کی آواز سنائی نہیں دے رہی, آواز تھوڑی آپ لاؤڈ کریں, آواز آپ کی. اپنا مائک آن کریں, آپ ویڈیو آن کریں اور لاؤڈ آواز میں بولیں سر.
ان وائل کوئی اور دوست ڈسکشن میں آنا چاہتے ہیں تو دے آر ویلکم. جی ڈاکٹر عبد الشکور صاحب. اچھا سر, تھینک یو سر. میرے خیال میں میری آواز آ رہی ہے, سب کو کلیئرلی سنائی دے رہے؟ بالکل آ رہی ہے سر, آ رہی ہے, آواز آ رہی ہے. اچھا سر, میرا نام ڈاکٹر عبد الشکور ہے. میں یو ای ٹی پشاور میں پروفیسر ہوں, میکینیکل انجینئرنگ میں پڑھاتا ہوں. ویلکم فاروق, تھینک یو فار جوائننگ اس ڈاکٹر فاروق ارسلان. تھینک یو. تقریباً 15-20 سال ہو گئے مجھے پڑھاتے ہوئے, لیکچر سے ہو کے آپ تقریباً پروفیسر تک پہنچ گئے. چیف ڈاکٹر بھی میں رہا ہوں, اور اس طرح ایشوز آتے رہتے ہیں. جو فالٹ لائن جہاں پہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ہمارا کلچر ہے وہ ایک کائنڈ آف پیٹریارچل کلچر ہے. وہ پیٹریارچل کلچر کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایک مین جو میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے اور ڈومیننس ہے, تو وہ مائنڈ سیٹ ابھی تک پریویل کر رہی ہے ہماری سوسائٹی میں. اور اسی وجہ سے ہمارے جو سارے جو اور ایشوز ہیں وہ تقریباً اس کے ٹریکل ڈاؤن ایفیکٹس ہیں. ابھی تک وہ چیز ہماری سوسائٹی سے, ہمارے مائنڈ سے, ہمارے ذہنوں سے وہ چیز ابھی نکلی نہیں ہے. تو اسی وجہ سے جب اسٹوڈنٹ یا فیمیل اسٹوڈنٹ جو بھی آتا ہے تو وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو, اپنی فیمیل اسٹوڈنٹ کو اپنے لحاظ سے وہ اسٹوڈنٹ سے کم, اور وہ اس کو ایز اے فیمیل بہت زیادہ کنسیڈر یا جو اس کو ٹریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. یہ فالٹ لائن ہے, ایک بیسک چیز ہے. اگر کوئی somebody, this is my personal opinion, آپ کا بے شک آپ لوگ اس سے ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں اور آپ اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہو تو ڈائجسٹ, لیکن ڈائجسٹ کرنا بڑا مشکل ہے ہمارے لیے خود, میرے لیے خود بڑا مشکل ہے, تو آپ کے لیے تو ظاہر ہے مشکل ہی ہوگا. اور اسی وجہ سے ہمارے ہاں جو بچیاں ہیں وہ کائنڈ آف ولنریبل, وہ ہر چاہے وہ یونیورسٹی میں چاہے جس طرح جس بندے سے بھی ملتی ہیں تو اسی طرح وہ چیزیں میں اس کی. اور اس میں صرف مین ڈومینیٹڈ کلچر سوسائٹی نہیں ہے, اس میں ہمارے جو پیرنٹس ہے, جب وہ فیمیل اسٹوڈنٹ جب گھر سے نکلتی ہے اور ان کو خاص طور پر یہ تاکید ہوتی ہے بجائے اس کے کہ ان کو انکریج کیا جائے تاکہ وہ پڑھے, وہ اپنے آپ کو بالکل سیف محسوس کرے, وہاں سے اگر ان کو یہ انکریجمنٹ نہیں ملتی تو میرے خیال میں یہ انکریجمنٹ ان کو یونیورسٹی میں نہیں مل سکتی. ان کو پہلے یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ اپنی عزت کا خیال رکھیے. تو جب آپ ان کے ذہن میں یہ چیز ڈال دیں گے وہاں سے, تو میرے خیال میں اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کہ وہ اپنے آپ کو سیکیور فیل کرے. چاہے آپ اس کو اگر مطلب پیار سے بھی بات کرنا چاہو, آپ اس کو اپنی بیٹی کی طرح بھی بات, تو شاید اس کے ذہن میں کچھ ایسی چیزیں ہوں جس کی وجہ سے وہ اس کو انسیکیورٹی فیل ہو. اور یہ تو حقیقت ہے, ہمارے ہاں ہوتی رہتی ہیں ساری چیزیں. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے ہاں صرف یہ چیز نہیں ہے کہ ہماری یونیورسٹیز میں اساتذہ میں کوئی مسئلے ہیں, ہمارے ٹیچر میں ہاں باقاعدہ ایتھیکل ٹریننگ, پروفیشنل ڈیولپمنٹ کی کمی ہے. لیکن اس طرح بھی نہیں ہے کہ ہمارے ہاں اور نہ اساتذہ نہ یونیورسٹی ساری اس چیز کے ذمہ دار ہے. یہ جو آپ کے اراؤنڈ, یہ تو اس طرح نہیں ہے نا کہ مطلب آپ صرف یونیورسٹی میں تو میرے خیال میں آپ چاہے اسٹوڈنٹ کتنے ٹائم کے لیے ہوتا ہے, چاہے 6 گھنٹے 5 گھنٹے یا ایک پروفیسر کے ساتھ تو شاید 3 گھنٹے کی کلاس ہوگی, ہفتے میں 3 گھنٹے کی کلاس ہوگی. اس کے علاوہ اس کا جتنا بھی ٹائم گزرتا ہے وہ یونیورسٹی کلاس روم کے باہر گزرتا ہے, یونیورسٹی کے باہر گزرتا ہے. میں چیف پروڈکٹ ہوتا ہے یہاں یو ای ٹی پشاور میں, اور ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ڈرگز جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کو نہیں دینی چاہیے, اور ڈرگ تو ہم بالکل کوشش کرتے ہیں. لیکن میں یونیورسٹی کیمپس کے 5 قدم کے فاصلے پہ جب آپ یونیورسٹی کیمپس سے باہر نکلتے ہیں, یہ پورا علاقہ جو ہے وہ نشیوں اور ہیروئن اور ڈرگز افیکٹی لوگوں سے بھرا ہوتا ہے, اور وہ انتظامیہ بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں, وہ ساری چیزیں ہر سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے, لیکن اس پہ تو کوئی ایکشن نہیں لیتا. تو میں اگر اس کو یونیورسٹی کیمپس میں جتنا بھی روک لوں, لیکن 5 قدم کے فاصلے پہ جب وہ باہر نکلتے ہیں تو وہ ساری چیزوں کی طرف ایکسپوز ہو جاتے ہیں, اور اس کو پھر مشکل ہے کہ میں اس کو پھر روک سکوں یا ہم اس کو پھر روک سکیں. یہی چیز اگر ان کو جو آپ معاشرے میں, سوسائٹی میں ان کے ارد گرد جو چیزیں ہو رہی ہیں, چاہے وہ ڈرگس کے حوالے سے ہو رہی ہیں, چاہے وہ
सोसाइटी में जो इनजस्टिस है या हमारे सोशल नॉर्म्स है उनकी वजह से, या उनका जो कल्चरल डिफरेंसेस है, और फिर हमारी यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ लोगों से, मुख्तलिफ कल्चर से, मुख्तलिफ चीज़ों से, मुख्तलिफ इलाकों से लोग आते हैं। ये सिर्फ न स्टूडेंट में, ये चीज़ हमारे फैकल्टी में भी प्रिवेल कर रही होती है। वो भी मुख्तलिफ कल्चर से, मुख्तलिफ जगहों से, मुख्तलिफ इन्वायरमेंट से, मुख्तलिफ सोसाइटी से, मुख्तलिफ फैमिली बैकग्राउंड से वो किया, लेकिन उनको एक लाइन पे ट्रीट करना, फिर उसके लिए वो मौके नहीं है ताकि उसको एक लाइन पे लेके आ सके और उनको एक तरह के ट्रीट कर सके, और उनको फिर हम एक ऐसी ट्रेनिंग दे सके ताकि वो जब स्टूडेंट को डील करते हैं तो वो स्टूडेंट जो है वो सिक्योर फील करे और स्टूडेंट में ऐसी चीज़ें ना हो। बाकी जो एवेल्यूएशन प्रोसेस, जिस तरह एक प्रोफेसर साहब ने बात की कि जो एवेल्यूएशन है, या जो मेरे ख्याल में जो होस्ट ने जो क्वेश्चन रखे कि जो सेमेस्टर सिस्टम है उसमें जो मार्किंग सिस्टम है, वो प्रोफेसर कहते हैं कि मेरे ख्याल में सेमेस्टर सिस्टम में या मार्किंग सिस्टम में अगर वो एक फैकल्टी अपने आप को उस्ताद समझता है तो मेरा नहीं ख्याल कि वो इस तरह की चीज़ों की तरफ सोचता भी होगा। ये एक अनफॉर्चुनेट सी कोई मेरे ख्याल में प्रोफेशनल या प्रोफेसोरियल काइंड ऑफ थिंकिंग होगी जो इस तरफ उसको लेके जा सकेगी। और स्टूडेंट के बारे में मेरे ख्याल में फैकल्टी एज अ फैकल्टी मेरा ये नहीं समझता कि वो कभी भी ये चाहेगा कि स्टूडेंट को फेल कर सके अनफॉर्चुनेट या अनजस्टिफाइड या अनएथिकल वे से, और उनको इस चीज़ों पे मजबूर किया जा सके ताकि वो फिर मुख्तलिफ चीज़ों पे जो अनजस्टिफाइड या जो चीज़ें हैं जो अनफेयर मीन्स है तो उसकी तरफ फिर आ सके। बाकी जो फैमिली सपोर्ट है इसमें, जो हमारा कल्चर है, मेरे ख्याल में जो सबसे मेन फॉल्ट लाइन है वो हमारे कल्चरल इंटीग्रिटी है। हमने अभी तक उन चीज़ों को उस तरह अपने कल्चर को सोसाइटी में उस तरह इंटीग्रेट नहीं किया, और उसी वजह से जो फीमेल पर्टिकुलरली, और अगर आप इसके बजाय आप वो चीज़ें मेल स्टूडेंट को देखें तो मेल स्टूडेंट को ज़्यादा फ्रीडम है, वो जहाँ जाते हैं दे डोंट हैव एनी प्रॉब्लम। पेरेंट्स भी उनको कुछ नहीं कहते कि चलो ये लड़का है तो ये तो कुछ भी कर सकेगा। और फैमिली को हमारी चीज़ें मुश्किल है, फैमिली को हमें जो फीमेल को हमें ज़्यादा प्रोटेक्ट करना चाहिए। ये सोसाइटी जहाँ तक इनको इतना कंफर्टेबल एनवायरनमेंट या अल्टरनेट एनवायरनमेंट की चीज़ जितना हम नहीं प्रोवाइड करेंगे, उनको जितना हम सिक्योर एनवायरनमेंट जितना नहीं प्रोवाइड कर सकेंगे, चाहे वो हमारा मेंटल सिक्योरिटी हो, चाहे वो हमारा फिजिकल सिक्योरिटी हो, तब तक की चीज़ें इसी तरह प्रिवेल करती रहेंगी। और ये हमारी सोसाइटी में सिर्फ नहीं है, ये हर सोसाइटी में है, लेकिन कुछ सोसाइटी उसको एक्सेप्ट करती है। और हमारी मसला ये है कि हम इन किस्म की चीज़ों को हमारे कल्चर का हिस्सा है, ना हमारे मजहब का हिस्सा है, और ना हमारे सोशल नॉर्म और सोशल वैल्यूज़ का हिस्सा है। और इसी वजह से हमें ये चीज़ें डाइजेस्ट करना, और हमें डाइजेस्ट करना भी नहीं चाहिए। दूसरी जो इसमें एक और जो चीजें हैं कि हमारे मुख्तलिफ जो चीजें हैं कि चलो इसमें बात और चले तो हम अगर साथ में और क्या बात आ गई तो हम इंशाल्लाह शेयर कर देंगे। मेरे ख्याल में मेरी तरफ से इतना ही काफी था, बाकी आप लोग बेहतर है, हम वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू हियर योर वॉइसेस। थैंक यू। डॉक्टर अब्दुल शकूर साहब ने दो बड़े अहम नुकात की तरफ तवज्जो दिलाई। एक तो उन्होंने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि हम एक पैट्रियार्कल सोसाइटी में रहते हैं जिसमें मेल शोविनिज्म बड़ा डोमिनेंट है। तो बच्चियां जब घरों से यहाँ आती हैं यूनिवर्सिटी के अंदर तो उसके असरात के अंदर होती हैं, तो उसके सामने हेलो, आवाज नहीं आ रही मेरे ख्याल में इतना नैयर साहब की। मेरी आवाज अब आ रही है आप लोगों को? आ रही है? हेलो जी नैयर साहब, मेरी हेलो, आवाज आ रही है अब? मेरा माइक तो बोल रहा होता है यहाँ से। जी डॉक्टर सईद अहमद रेड साहब, आप अपनी गुफ्तगू का आगाज करें। सर सईद साहब। जी थैंक यू। अच्छा जी, बिल्कुल ज़बरदस्त। अच्छा, मैं जिस तरह से आपको नैयर साहब ने बताया, मैं इधर कायदा यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ, और ये डिस्कशन जो अभी तक मैंने सुना है उसमें काफ़ी चीज़ें डिस्कस हुई हैं, लेकिन जो मुझे इसमें एक कंसर्न नज़र आ रही है कि ठीक है, बिल्कुल पाकिस्तान के मुआशरे के जो इशू जिस तरह अब्दुल शकूर साहब ने बात की वो बिल्कुल ठीक बात है कि घर से और ये बात है, लेकिन इसमें जो हरासमेंट का जिस तरह से बात है तो इसको थोड़ा सा मैं देख भी रहा था कि क्या पॉलिसीज वगैरह हैं। तो हमारी 2010 से आपको पता है लेजिस्लेशन इस पे हो चुकी है, उसके बाद HEC की पॉलिसीज हैं,
अच्छा, उसके बाद हर यूनिवर्सिटी में हरासमेंट का कमेटी है। अच्छा, अब ये जो इशू जो मुझे लगता है जो रियल इशू है वो इस हरासमेंट कमेटी के साथ के अलावा भी है कि पाकिस्तान में ओवरऑल जजा सजा का कॉन्सेप्ट आप देखें ऊपर से नीचे तक नहीं है, और वो इस हरासमेंट में भी होता है। और जिसमें जिस तरह से नीर साहब ने भी बात की कि वो जो ग्रुप्स होते हैं एक दूसरे को बचाने वाले, और ये सारा टीचर जो ये वो सारा उस पर प्ले होता है। अच्छा, इसमें जो मुझे नजर आता है सबसे बड़ी बेहतर तो मैंने थोड़ा सा देखा आज ही आपके इस दौरान ही ऑक्सफोर्ड को भी मैंने थोड़ा सा चेक किया, लम्स को चेक किया, कुछ दूसरी यूनिवर्सिटीज को चेक किया, तो मुझे थोड़ा सा जो डिफरेंस नजर आता है ऑक्सफोर्ड में, वो वहाँ पे ये है कि इसको HR या लम्स में भी कि इसको जो है वो HR और दूसरे डिपार्टमेंट उसका एक अलग से डिपार्टमेंट है और वो उसको डील करते हैं। जबकि मोस्टली हमारे यूनिवर्सिटीज में जिस तरह से जो मुझे थोड़ा सा अंदाजा है कि हमारी यूनिवर्सिटी में भी शायद वही है और कुछ और यूनिवर्सिटीज में भी शायद वही है कि टीचर्स ही जो है उसको डील करते हैं, और फिर उसमें वो टीचर्स की लॉबी और सारा कुछ वो प्ले आउट होता है उसके फिर रिजल्ट में भी आपको, और फिर उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती उसकी किसी को सजा जजा का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, तो फिर स्टूडेंट मोस्टली रिपोर्ट नहीं करते, और रिपोर्ट नहीं करते तो फिर आपको पता है जब यानी बिल्कुल आखिर जो जब चीज़ जाके फटती है, जिस तरह से ये अपना बहावलपुर यूनिवर्सिटी वाली सच है या झूठ है जो भी है, लेकिन जब वो फटी है जाके तो फिर वो स्टोरी आपको नजर आती है। तो असल में यानी इसको स्टोरी को कंट्रोल करने का स्टेज बहुत अर्ली होता है। और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट जो मुझे नजर आता है कि हैरेसमेंट कमेटी और इसमें कि वो कॉन्फिडेंशियलिटी किस तरह से रख सकती है, यानी हैरेसमेंट जो कमेटी आपकी हो वो इस तरह की हो कि उसके पास कोई बच्चा या बच्ची जिसके साथ भी यानी हैरेसमेंट हो सकती है, बच्चे के साथ भी हो सकती है, टीचर्स भी कर सकते हैं, किसी और भी कोई एडमिन साइट पे भी कर सकता है। उसका तरीका यही है कि उसके पास उसको कॉन्फिडेंस हो कि वो जब हैरेसमेंट कमेटी के पास जाएगा तो कॉन्फिडेंशियली उसकी बात सुनी जाएगी, उसके बाद उसको इन्वेस्टिगेट किया जाएगा और उसके बाद उस पर कोई अमल होगा, उसकी कोई सजा और जजा भी होगी। ये जो है वो एक तरह से ट्रस्ट जो है मेरे ख्याल में हमारे जो स्टूडेंट्स हैं और उन फैकल्टी उनमें वो ट्रस्ट उस तरह से डेवलप नहीं हो पाया है। उसकी वजह यही है कि आपकी हिस्ट्री यही है कि जो चीज़ें हैं वो रिपोर्ट नहीं होती, रिपोर्ट होती है तो उस पर अमल नहीं होता, और जब अमल होने लग जाए तो उसमें फिर जो है वो आपके जो है वो बहुत सी चीज़ें, जिस तरह से अभी प्रोफेसर साहबान ने बात भी की कि उसमें बहुत सी चीज़ें फिर आ जाती हैं, यूनिवर्सिटी के बदनामी ये वो। अच्छा, बदनामी तक चीज़ पहुंचती क्यों है, यही तो पॉइंट है। बदनामी से पहले अगर आपका मैकेनिज्म मौजूद हो और मैकेनिज्म में एक प्रॉपर हैरेसमेंट कमेटी मौजूद हो और उसमें कॉन्फिडेंशियलिटी का अवसर जो है अच्छी तरह से हो, तो चीज़ें जो है वो कॉन्फिडेंशियलिटी में ही रिजॉल्व हो सकती हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्योंकि हम ये काम करते नहीं हैं तो वो चीज़ पकती रहती है और वो फिर आप सुनते रहते हैं वैसे हम लोग सारे कि भाई फलाना ये हुआ वो हुआ, स्टोरीज तो हम आप सब जब काम करते हैं तो हम सुनते हैं डिफरेंट स्टोरीज इस तरह की, लेकिन उनके पीछे क्रेडिबिलिटी कितनी होती है, क्या होता है, वो तो कोई पता नहीं एग्जैक्टली होता, और वो चीज़ें रिपोर्ट भी नहीं होती। अच्छा, रिपोर्ट हो जाए तो उसके बाद भी हम देखते हैं कोई एक्शन सच होता नहीं है। तो यही मेरे ख्याल में सबसे बड़ा अलमिया है कि हमारी जो हरेसमेंट कमेटीज हैं उनको एक तो मेरे हिसाब से सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि उसको उसमें जो है वो फैकल्टी जो है वो इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फैकल्टी के अगेंस्ट ही मोस्टली होती हैं हरेसमेंट कंप्लेंट्स, और फैकल्टी डिसाइड करेगी तो फिर बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि वो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का इशू आ जाता है, और उसमें फिर एक की साइड करें ना करें, दोनों तरफ से आप अगर उसका टीचर का ख्याल रखें तब भी आप यानी एक मसला पैदा कर रहे हैं, अगर ख्याल ना रखें तो फिर आप अपने साथ मसला पैदा कर रहे हैं, तो इस वजह से ये एक बड़ा इशू हो जाता है। तो इसकी वजह से इसको HR को एक कम्प्लीटली सेपरेट डिपार्टमेंट होना चाहिए इसके लिए, और एक कम्प्लीटली इसका डिफरेंट सेल होना चाहिए जिसका काम ये होना चाहिए। तो इस वजह से मेरे ख्याल में इसको एक कम्प्लीटली जो जिस तरह से कॉम्प्रीहेंसिव इसका सेटलमेंट का तरीका, उसको किस तरह से आप उसको अप्रोच कर सकते हैं, उनके नंबर्स दिए जाएं, हर जगह पे स्टूडेंट्स को पता हो, और अच्छा कंप्लेंट जो है वो अगर आपकी गलत साबित होती है, झूठी कंप्लेंट है, तो उसका फिर क्या सजा हो सकती है, इस तरह की बहुत हमें रूल्स और रेगुलेशन बनाने की जरूरत है। और यही देखें हमारे यहाँ मसला जो जेन्युइन बड़ा सबसे बड़ा मसला है ये है कि हमारे यहाँ लॉ पे यानी तो लॉ हमारा बहुत वीक है, और अगर लॉ है तो उस पर अमल नहीं होता, उस तरह से अमल आपको जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन पे के साथ जो अशर हम कर रहे हैं, तो आप देखें तो छोटी छोटी चीज़ के साथ भी हम वही अशर कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ यही मुझे तो यही लगता है कि हमारे यहाँ जजा और सजा का कॉन्सेप्ट उस तरह से नहीं है,
اور جب تک وہ نہیں آئے گا اور جب تک آپ جو ہے وہ یہ ادارے صحیح طرح سے نہیں بنائیں گے، کیونکہ ہم نے لیجسلیشن تو کر لی ہے، HEC کی پالیسی بھی میں نے دیکھی ہے، اس میں بھی بڑی ڈیٹیل سے واٹ از ہیراسمنٹ، اس کی ڈیفینیشن، یہ ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن جب امپلیمنٹیشن کی بات آتی ہے تو اس میں ہمارے پاس بہت بھی سیریس ایشو، اور اس میں سب سے بڑا ایشو میرے حساب سے یہ ہے کہ اس کو جو ہیراسمنٹ سیل ہے یا کمیٹی ہے، اس کو ایک الگ سے ایک انسٹیٹیوشنلائزڈ اس کا شیپ دینا جب تک نہیں ہوگا تب تک مجھے نہیں لگتا کہ ہماری جو ہے وہ یہ اسی بائی چانس میری آواز سنائی دے رہی ہے نا دوستوں کو؟ ہلو، سن سکتے ہیں آپ مجھے؟ جی جی ناصر بھائی آ رہی ہے آپ کی آواز. ویلکم ڈاکٹر صاحبہ، آپ تشریف لائیں، بہت شکریہ. میں ہماری صاحب صدر تشریف لے آئی ہیں ہماری صدارت کے لیے، ڈاکٹر راشدہ قاضی غازی یونیورسٹی سے. یہ غازی یونیورسٹی والا واقعہ تو ہم ان سے بعد میں پوچھیں گے، کیونکہ صدر ہیں تو صدر ہیں تو وہ خود ہی بتائیں گے. ڈاکٹر سعید صاحب، آپ کی انتہائی تھاٹ پرووکنگ گفتگو تھی. اصل میں ہمارے بچے آتے ہیں جب شہروں میں نا تو ان کو کلچرل شاک سے گزرنا پڑتا ہے. اس کی طرف بھی یونیورسٹیز کو توجہ دینی چاہیے کہ جب بچہ دیہات کا بالکل چھوٹے پیریفری سے آتا ہے کور میں تو کلچرل شاک سے گزرتا ہے، تو کیا یونیورسٹیوں نے اس کا کوئی انتظام کر رکھا ہے؟ اور میرا اب بھی وہی سوال ہے ڈاکٹر فروخ ارسلان صدیقی صاحب سے، جو ڈین ہے میں کہنے اپنے انجینئرنگ کے زکری یونیورسٹی میں. یہ جب آکسفورڈ میں گئے تھے پڑھنے کے لیے پی ایچ ڈی کے، تو ان کو اورینٹیشن دی گئی تھی یا نہیں دی گئی تھی؟ اور ڈاکٹر صاحب نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں جو ان کے متحد ہیں انجینئرنگ اسکول آف انجینئرنگ زکری یونیورسٹی، کیا ڈاکٹر فروخ ارسلان صاحب آپ وہاں اورینٹیشن دیتے ہیں اپنے نئے آنے والے فریش مین کو کہ بھائی یہ ڈوز ہیں یہ ڈونٹس ہیں اس پر؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ اگر آکسفورڈ یونیورسٹی میں ہراسمنٹ کا کیس آتا تھا تو ان کے وزیر مشیر اس میں کتنی مداخلت کرتے تھے؟ کیونکہ مجھے ایک واقعہ یاد ہے جو میں نے پڑھا کہ ایٹن ہال بہت بڑا سکول ہے، انگلینڈ کا پرانا پبلک سکول ہے. تو ایک دفعہ چرچل بغیر اطلاع دیے وہاں پہنچ گیا تو اس کے پرنسپل کو گیٹ پہ اس کو روک لیا گیا، وزیر اعظم چرچل کو. تو اس نے پرنسپل کو کہا کہ اندر جا کے بولو یار پرائم منسٹر چرچل آیا ہوا ہے. تو اس نے آگے سے پرنسپل نے جواب دیا کہ دس از مائی اسٹیٹ and I have the right to allow you to enter into my state, so you are not allowed because you haven't sought the permission. تو کیا ہمارے وی سی، کیا ہمارا ڈین، کیا ہمارا اسکول کا ہیڈ ماسٹر اور کالج کا پرنسپل اتنا اپنے اندر انٹیگریٹی پیدا کر سکتا ہے کہ وہ ایک وزیر کو، ایک ان پڑھ جاہل مشیر کو، ایک اخلاق رہنما کو یہ کہہ سکے کہ ہاؤ ڈیڈ یو ڈیئر ٹو انٹر مائی یونیورسٹی وداؤٹ مائی پرمیشن؟ نہیں ہو سکتا نا. اس کی طرف توجہ یہ کس نے کرنا ہے؟ یہ آپ نے میں نے مل کر کرنا ہے اپنے اداروں میں. ڈین آف دا فیکلٹی آف انجینئرنگ زکری یونیورسٹی ڈاکٹر فروخ ارسلان صاحب، ٹائم میرے پاس بچ گیا 20 منٹس، اور ان میں سے آخری 4-5 منٹ اور دوستوں نے لینے ہیں. اور اس کے بعد اگر ڈاکٹر زکا صاحب نہ بولے، شراز صاحب نہ بولے، اور میری دو جو انتہائی آنریبل ممبران اور ہماری فاؤنڈرز ہیں ٹی پی اے کی، ڈاکٹر راشدہ اور ڈاکٹر فاخرہ، وہ نہ بولی تو میں تو اسلام آباد میں رہ نہیں سکوں گا. اور ایک جملہ مترجہ، رات میں نے ڈاکٹر فاخرہ صاحبہ کو دعوت نامہ بھیجا میں نے فون پہ کا، ڈاکٹر صاحبہ ٹاپک ہے فیمیل یونیورسٹی اسٹوڈنٹس آر ولنریبل، تو کہتی ہیں کیا میل اسٹوڈنٹ ولنریبل نہیں ہے؟ تو اس میں بھی ان سے بات سننی ہے ہم نے. ڈاکٹر فروخ جی سر، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. سر جہاں تک میں اب اپنے آپ دیکھتا ہوں، کمپیئر کرتے ہیں، جس طرح میں آکسفورڈ میں بھی رہا تقریباً 4.5 سال، اور وہاں پر بھی میں آکسفورڈ یونیورسٹی پاکستان سوسائٹی کا میں الیکٹڈ پریزیڈنٹ بھی رہا 1 سال. اچھا، وہاں پر پروکٹرز آفس ہے. پروکٹرز آفس مینز کہ وہ جو اسٹوڈنٹس یونینز کو ڈیل کرتے ہیں، اور اگر کسی کو کوئی پرابلم آتی ہے، جس طرح ایک ایسی بات ہوئی کہ اسٹوڈنٹس کے درمیان تھوڑا سا جھگڑا سا ہوا، تو انہوں نے یہ کہا کہ میں I'll take you to the proctor's office and I'll talk to them this and that. اچھا، وہ
प्रॉपर एक प्रॉक्टर्स ऑफिस है जो कि स्टूडेंट्स को डील करता है। अनफॉर्चुनेटली हमारी यूनिवर्सिटियों में एक प्रॉपर इस तरह का ऑफिसेस नाम के तो होते हैं, लेकिन अगर आपने महसूस किया होगा अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है टीचर्स की भी, वैसे डिसिप्लिन कमेटी मौजूद है स्टूडेंट्स के लिए। अच्छा, टीचर्स के मामले पे अगर हम देखते हैं, यानी कि टीचर वर्सेस स्टूडेंट कोई आ जाता है, इस तरह का केस आ जाता है, तो हर दफा एक नई कमेटी बनती है। अच्छा, उसमें फिर देखा जाता है कि कौन शख्स है, कौन मौजूद है, और फिर उसके लिहाज से आगे जो है ना वो चीजें लेकर जाई जाती हैं। अब ये चीजें फिर इसके अंदर जाहिरी बात है, जिस तरह से पहले सर आपने जिक्र किया कि टीचर्स की पॉलिटिक्स है, टीचर्स के ग्रुप्स हैं। आप जब वहां पर एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन भी इवन हर जगह मौजूद है। इस वक्त मैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी का इलेक्टेड जनरल सेक्रेटरी भी हूँ, और फपासा पाकिस्तान का मैं ओवरऑल पाकिस्तान के इस वक्त राइट नाउ आई एम द वाइस प्रेसिडेंट पूरे पाकिस्तान का, मैं वो भी हूँ। अब हम देखते हैं सोसाइटी इसके हवाले से अनफॉर्चुनेटली ऐसा होता है कि अगर जो एएस से कोई भी बैठी हो, मतलब मैं खुद भी इस वक्त हूँ, तो देखा जाता है अगर अपने ग्रुप का बंदा है तो फिर उसकी सपोर्ट इस एंगल से की जाती है कि नहीं जी वो चीज गलत थी, वो इस तरह से था, इस तरह नहीं था, और अगर मुखालिफ हो तो कहे एनु फसाओ। मतलब ये एक जनरल कंसेप्ट है, बहुत कम, मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल नहीं होता, ऐसा होता भी है, बहुत से अच्छे लोग भी हैं जो इंसाफ पर मबनी बात करते हैं, लेकिन आमतौर पे चीजें कम होती हैं। जो उस ग्रुप्स के ज्यादातर लोग हैं वो चेहरा देखकर जो है ना वो इंसाफ का फैसला करते हैं, किया जाता है। अब ये चीज क्यों है, जिस तरह आपने जिक्र किया एक एग्जांपल दी चर्चिल की, अब वजीर आजम को रोक लिया, भाई हमारे यहाँ किस तरह से रोकेंगे जब ऐसे पॉलिटिकल फिगर्स या अपॉइंटिंग अथॉरिटीज हैं हमारी। अब आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, इस्लामाबाद की जितनी भी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज हैं वो those are appointed by the prime minister and endorsed by the president of Pakistan, वो अपॉइंटिंग अथॉरिटीज हैं। इस तरह से आप जितनी भी डीन का केस जाने, डॉक्टर साहब अर्ज कर दूं कि ऑथेंटिक रिसोर्सेज के मुताबिक बता रहा हूं कि फेडरल यूनिवर्सिटीज के वीसीज की पोस्टें बेची जाती हैं। जी वो है, हाँ ये तो लाखों करोड़ों बात मौजूद है, और अभी जो लाखों करोड़ों दे के लगते हैं और अरबों लेके जाते हैं, ये ऑन द रिकॉर्ड। उसके अलावा आपको मैं बताता हूं कि अभी जो आखिरी सेशन हुआ है यहाँ पर, ये जो पार्लियामेंट का जिसके बाद वो डिसॉल्व हो गई थी, ये इत्तेफाक से वो सेशन में मेरे फादर भी मौजूद थे, और वो कह रहे थे कि उस सेशन के अंदर ही कमोबेश 30 से 35 प्राइवेट यूनिवर्सिटियां अप्रूव हुई, 40 तकरीबन उन्होंने जितना सुना। अब ये किस तरह से होती हैं और हर एमएनए लेके आता है, और वो क्यों लेके आता है, उनको क्या है, वो आगे आपको सारा पता है, जिस तरह आपने बेचने की बात की। अच्छा, फिर अब ले आते हैं, ये तो फेडरल की बात थी, प्रोविंशियल के ऊपर भी आपकी जो एचईडी है उसके अंदर सारे डॉक्यूमेंट्स आपके वहीं से हैं, मेंबर सिंडिकेट भी वहीं से लगने हैं, वो सारे जो हैं आपकी डीन के केसेस भी वहीं से फॉरवर्ड होने हैं, आपके वाइस चांसलर, ईच एंड एवरीथिंग। और अब जो नई यूनिवर्सिटीज बन रही हैं, अगर आप उसके वो देखें, एक्ट देखें, तो पहले तो टीचर्स के होते थे, अब उसके अंदर सारी ब्यूरोक्रेसी को इन्वॉल्व कर लिया गया है, मेन बॉडीज के लिए सिलेक्शन बोर्ड, और उसके लिए जिस तरह से सिंडिकेट का जो चेयरमैन होता है वो वाइस चांसलर होता है पहले से, हमेशा से, और अब जो है ना वो मिनिस्टर एजुकेशन को बना दिया गया है। तो अब कहने की बात यह है, जब आपकी लीगली तौर पर, पहले तो इनलीगल मतलब होता था ना कि आपको इन्वॉल्वमेंट होती थी किसी ना किसी तरीके से, अब तो लीगल इन्वॉल्वमेंट है, मतलब उसको बकायदा सीट चेयर दी गई है कि चेयर करो, पॉलिटिकल फिगर को चेयर दी गई है कि आप चेयर करें। जब इस तरह की चीजें आ जाती हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं टॉपिक की तरफ आता हूं कि जो हरासमेंट के केसेस हो गए या दूसरे किस्म के जो नौयत के केसेस हो गए, उनमें भी ये फिर अनासर जो है, ये एलिमेंट्स जो हैं वो असरअंदाज होते हैं, और जब पॉलिसी मेकिंग जो है इसके अंदर भी असरअंदाज होंगे, आपकी केसेस के अंदर भी इन्वॉल्व होंगे, जो बहुत सारे फिर सिलेक्शन बोर्ड्स आते हैं उसके अंदर भी जो सिलेक्टीज या जो सिलेक्ट होने वाले लोग होते हैं वो भी इन्हीं लोगों की राह देखते हैं कि जी ये सिंडिकेट का मेंबर भी है, ये इसके मेंबर भी हैं, ये इस तरह से, और उसी एंगल से जो है सारी चीजें की जाती हैं। अगर ये चीजें आज देखें ब्रिटिश कल्चर में या बाहर की दूसरी यूनिवर्सिटियां जिनका हम हवाला देते हैं, उनमें से इन चीजों को यकसर निकाल दिया गया है, इनमें कोई जगह नहीं है। जो चांसलर सिलेक्ट होते हैं उनकी बॉडी होती है, वाइस चांसलर सिलेक्ट होते हैं उनकी प्रॉपर एक बॉडी बनी होती है जिसके अंदर नॉन पॉलिटिकल एलिमेंट होते हैं। हमारे तो प्योरली पॉलिटिकल, चीफ मिनिस्टर ने अपॉइंट करना है, और वो जो कमेटी
डॉक्टर साहब आप मेरे उस सवाल का जवाब दें कि ओरिएंटेशन दी जाती है या नहीं दी जाती स्टूडेंट? बिल्कुल दी जाती है ओरिएंटेशन, आपको एक ग्रुप की सूरत में भी दी जाती है, उसके अलावा आपके साथ बार बार जो है ना वो पॉलिसी जैसी आप ज्वाइन, अब तो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है वहां पर तो बिल्कुल पेपरलेस यूनिवर्सिटीज हैं, तो आपको ईमेल के जरिए से ये चीजें जो है ना वो कन्वे की जाती हैं, ताकि अगर किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम हो तो फौरन जो उन ऑफिस का बताया जाता है कि इस सूरत में आप मैं आपके पाकिस्तान में ज़करी यूनिवर्सिटी में माशाल्लाह हमारा एक बेटा ऑक्सफोर्ड से पढ़ के आया, उसने क्या ये ट्रेडिशन यहाँ स्टार्ट की? सर ट्रेडिशन अगर आप स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो फिर आपके साथ नई चीजें जिद्दत लाने की कोशिश करें तो हमारे माशरे में आपके साथ क्या होता है वो आप बेहतर जानते हैं। इस किस्म की चीजें जब भी कोई इंसिडेंट होता है तो लोग उस मौके पर बहुत ज्यादा प्रपोजल्स आती हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो चीजों को उस तरह से इम्प्लीमेंट नहीं किया, अभी भी आती हैं, हम भी करते हैं। वो मौके पे उस मौके पे लोग ये समझते हैं शायद हम किसी चीज को टारगेट करके ये चीजें जो है इम्प्लीमेंट कराना चाह रहे हैं, लेकिन वो उस तरह से होती नहीं है। अब बात वहीं आ जाती है कि अगर आप कमेटी बनाते हैं तो कमेटी के अंदर ज्यादातर जो है वो प्रोफेसर्स होते हैं, टीचर्स होते हैं, कोलीग्स होते हैं। अब उनकी कमेटी होगी तो वो जाहिर बात है वो उसी एंगल से उसी आंख से देखेंगे जिस आंख से उनका ताल्लुक है उसके साथ। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली उस तरह से चीजें कमेटीज जो है, हरासमेंट कमेटी अब ज़िक्र यूनिवर्सिटी में एक बनी है, मोहम्मद अली शाह साहब ने जब ज्वाइन किया उन्होंने एक कमेटी बनाई है जो कि टीचर्स के मामलात को देखेगी। अगर टीचर्स के हवाले से कोई हरासमेंट है उसमें वहां पर एक कॉमर्स की हमारी डॉक्टर रेहाना है, उनको चेयरपर्सन बनाया गया है उस कमेटी का, और भी बहुत सारे लोग हैं कि वो इन मामलात को देंगे कि जो टीचर से रिलेटेड हैं, जो जिसमें टीचर्स की इन्वॉल्वमेंट है। हाँ, अगर प्योरली स्टूडेंट्स का है वो तो डिसिप्लिन कमेटी है, वो तो एक्ट के मुताबिक है और वो तो देखती ही है। लेकिन अब बनाया हमारी यूनिवर्सिटी में तो अब बनाई गई है, लेकिन अब अभी वो नई कमेटी है, अब नए मामलात अगर आते हैं तो किस तरह से इम्प्लीमेंट होते हैं। लेकिन फैक्टर्स वही हैं जो मैंने आपको बताया कि बहुत सारे, क्योंकि मैं एसोसिएशन में भी हूँ, हमारे पास भी लोग आते हैं, उस लिहाज से देखते हैं। अब एक जो इलेक्टेड बॉडीज होती हैं वो और तनाजुर में हमेशा से देखती हैं। हमारे यहाँ पाकिस्तान में दस्तूर है, आप बेशक आप इसको इलेक्टेड बॉडीज को आप किसी इंस्टीट्यूशन लेवल पे ले जाएं या मुल्की या सूबाई लेवल पे ले जाएं, वहाँ हमेशा चेहरा अनफॉर्चुनेटली चेहरा देखकर जो है हमारे वो एक कल्चर बना हुआ है हमारा, जो कि गलत है। इस कल्चर को आहिस्ता आहिस्ता तब्दील करना होगा, लेकिन फिर वही चीजें, ब्यूरोक्रेसी चीजें, इन्वॉल्वमेंट, आपकी पूरी बॉडीज के अंदर इन्वॉल्वमेंट, आपकी उनकी इलीगल या लीगल दोनों सूरतों में जो इन्वॉल्वमेंट है उससे हमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है। ये चीज बाहर नहीं है या उनके कभी होगी किसी दौर में, कई सालों पहले या सदियों पहले, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता ये चीज कल्चर से ही निकाल दी है। पॉलिटिक्स एंड एजुकेशन, आपका व्यू पॉइंट आ गया, तो मतलब है कि हमें अभी एवोल्यूशन से गुजरना है और हमारी खवातीन ने अभी मजीद सितम करना है। कल्चरल एवोल्यूशन है, और जो हमारे सोशल साइंटिस्ट हैं वो मेरे मुकाबले में बेहतर बता सकते हैं किस तरह आ सकती है। जी, अब मैं गुजारिश करूंगा जनाब अफजाल इनकलाबी साहब से कि बड़े अच्छे हमारे एनालिस्ट हैं और तालीम से बड़ी वाबस्तगी रखते हैं। जी अफजाल साहब, और डॉक्टर ज़काउल्लाह साहब, और फिर आखिर पे दोनों सदूर हमारे। जी जी, हेलो, आवाज आ रही? बिल्कुल दबंग आ रही है जी, शुक्रिया बुखारी साहब। आपने आज का टॉपिक रखा है वाई विमेन आर वल्नरेबल। मैं समझता हूँ ये इशू नहीं आज का, असल हमारे समाज का इशू और हमारा डायलमा जो है वो ये है कि हम विमेन को वल्नरेबल रखना चाहते हैं। एग्जैक्टली ये और ये वो माइंड सेट है जो पहले तो विमेन की एजुकेशन के खिलाफ है और स्पेशली को एजुकेशन के खिलाफ है। तो ये उनका भी ये इन चीज़ों को जो है ना इशू बनाना ज़्यादा से ज़्यादा, और इस कंस्ट्रक्टिव डिस्कशन की बजाय इसको एक सेकेंडलाइज करना और माशरे में हिजान पैदा करना, ये भी एक ख़ास माइंड सेट है जो विमेन एजुकेशन और ख़ास तौर पे को एजुकेशन के खिलाफ है। हालांकि मैं समझता हूँ कि को एजुकेशन जो है वो सबसे ज़्यादा बेहतर कंस्ट्रक्टिव रोल अदा करती है वुमेन को एम्पावर करने में, क्योंकि अगर हम हर जगह पे वुमेन के लिए एक अलग बनाएंगे सिस्टम, तो फिर हमें पूरा समाज भी उनके लिए अलग बनाना पड़ेगा। बिल्कुल वो समाज। तो इसलिए ये है,
अच्छा हाँ, इश्यूज तो हैं, जाहिर है वो तो हमारे सोसाइटी की वजह से हैं, हमारी रियासत की वजह से हैं, जहाँ पे जो इंटेलेक्चुअल्स का कोई कदर नहीं है, और बड़े कदावर लीडरशिप का कोई कदर नहीं है, जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वो चंद पेज की बुक समझी जाती है। तो इसी तरह तो आप देखें यूनिवर्सिटीज में जो ये इश्यूज हैं कि आपने और हमने सबने यूनिवर्सिटीज में गुजारे हैं, हमने स्टूडेंट पॉलिटिक्स की, आपने देखा वहाँ पे जो मजहब के अलमबरदार हैं, मजहब के ठेकेदार, वो इन चीज़ों को बहुत जो ना हमारे खिलाफ इस्तेमाल कर, हालांकि उनका इशू ये होता है कि ये जो है ख्वातीन जो है वो दूसरों के साथ नहीं हमारे साथ फ्लर्ट करें, उनका ये होता है असल में इशू जमातियों का। तो ये रहा भी है। अच्छा, अब जो है ये चीजें हैं हमें जो यूनिवर्सिटी में आज जो है, अब ये देखें ना, ये माफिया इन्वॉल्व हो गया हमारी पूरी समाज में, वो सियासत में, एजुकेशन में, हेल्थ में, हर जगह पे वो अब ये देखें कि माफिया जो हैं ना सिर्फ अब ये देखो, अब कहा जा रहा है कि जो इस्लामिक यूनिवर्सिटी भावलपुर में इतने लाख, इतने 1000 स्टूडेंट, तो ये एक बड़ी हैरत और मसरत का वजह है कि लोगों में इतना है ये तजस्सुस और ये ख्वाहिश और वो जाना चाहते हैं पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी में, क्योंकि वहाँ पे वो अफोर्ड कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा जो ना अलामत है। अब वहाँ पे लेकिन ये हमें देखना चाहिए, हमें जो आज आपने जो ये बेड़ा उठाया है, ये एक दिन का या एक सेमिनार का नहीं, एक कंटिन्यूटी रखना पड़ेगा। आज आपने बहुत अच्छे स्कॉलर जमा किए और बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई। इसमें मेरी नज़र में ये है कि एक तो ये है कि वो माइंड है जैसा मैं कहा, दूसरा ये है कि यूनिवर्सिटी की गवर्नेंस जो है वो बेहतर करनी पड़ेगी। अब आप ये देखें कि वहाँ पे जो यूनिवर्सिटी में जो सिक्योरिटी डिपार्टमेंट है वो स्टूडेंट्स को सिक्योर नहीं करता, इनसिक्योर करता है। जैसे कि अभी रिपोर्ट हुआ कि सिक्योरिटी कैमरे जो देखते होते हैं बच्चों और बच्चियों को, वो बैठे हुए हैं आपस में गपशप कर रहे हैं, आपस में बात कर रहे हैं, तो वो उनको कैप्चर करके उनको ब्लैकमेल करते हैं। यानी सिक्योरिटी वाले सिक्योर करने के बजाय उनको इनसिक्योर कर रहे हैं। ये चीजें हैं। दूसरा, यूनिवर्सिटी के अंदर या यूनिवर्सिटी के सराउंडिंग में मनशियात का पाया जाना, ये स्टेट के लिए कितना बड़ा चैलेंज है। तो ये चीजें हैं। मैं बाकी यहाँ पे मैं समझता हूँ आप बहुत अच्छा टैलेंट यूनिवर्सिटी में आ रहा है पढ़ाने के लिए, पढ़ने के लिए, और ये इन चीज़ों से मैं नहीं समझता कि हमें डिस्करेज होना चाहिए या डिस्करेज करना चाहिए। इन पे हमें ओपनली बोल्डली इन पर डिस्कशन करनी चाहिए जैसे आज कर रहे हैं, और इनके सोल्यूशन भी ढूंढना चाहिए, और प्रेशर जो है ना समाज पे और सियासी जमातों के लिए और स्टेट के लिए पे डालना चाहिए कि ये चीज़ें इन पे वो करें। जी थैंक यू। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अहम नुकात की तरफ तवज्जो दिलाई है कि जब तक सोशल प्रेशर और सिविल सोसाइटी का प्रेशर एग्जर्ट नहीं होगा यूनिवर्सिटी के अंदर और बाहर, और उन माफियाज के खिलाफ जो इन वाकयात के जिम्मेदार हैं, उस वक्त तक बेहतरी नहीं आ सकती। हमारे साथ ज्वाइन किया है डॉक्टर मुमताज कलियानी साहब ने, जो चेयरपर्सन है, चेयरमैन है उर्दू डिपार्टमेंट बहाउद्दीन ज़करी यूनिवर्सिटी के। मैं उनसे मुल्तमस हूँ कि वो अपनी वीडियो ऑन करें और इस मौजू पर अपने ख्यालात से हमें मुस्तफीज फरमाएं। डॉक्टर मुमताज कलियानी साहब। Aksam, can you hear me? डॉक्टर मुमताज? साहब आए थे, मेरे ख्याल है अभी नजर आ रहे थे मुझे, चले गए हैं जी। अब डॉक्टर ज़काउल्लाह साहब की बारी है जी। इंजीनियर डॉक्टर ज़काउल्लाह साहब, फिर हमारे पास दो टक्कर के लोग हैं, हमारे मेहमान खसूसी और सदर, तो वो खुद ही फैसला करेंगे कि पहले कौन बोलेगा। जी डॉक्टर ज़काउल्लाह साहब फ्रॉम पेशावर। शुक्रिया जनाब बुखारी साहब। एक तो वक्त की भी कमी है, लेकिन मैं इस बात पे खुश हूँ। अफजाल इनकलाबी साहब ने इजाजत दे रखी है कि 10 मिनट और आगे कर लें, 15 मिनट चले और। मैं उससे भी कम में बात कर लेता हूँ, लेकिन हमारे खुशी इस बात की है कि फाजिल दोस्तों ने इस हवाले से बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, खासकर यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के हवाले से,
ہراسمنٹ کے حوالے سے، پھر اس کی وہ سولوشنز کے حوالے سے. میں مختصراً یہ کہوں گا کہ ہم جب یہ باتیں کریں، چونکہ میرا تعلق تو یونیورسٹی سے نہیں ہے، لیکن وہ یونیورسٹی اکیڈمیا، انڈسٹریل اکیڈمیا کا بھی میں ممبر رہا ہوں اور اب بھی ہوں تمام یونیورسٹیز کے ساتھ، تو وہ تعلق ہے. اور پھر اپنی چونکہ انجینئرنگ پالیٹکس میں ہوں تو اس وجہ سے بھی یونیورسٹیز میں آنا جانا رہتا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ ہم لوگ جو ڈسکشن کر رہے ہیں کہ وہ جو چور کی تعریف ہے وہ جو بتائی جاتی ہے قانوناً، وہ یہ ہے کہ جو پکڑا جائے وہ چور ہے. اب اگر جو ریسٹ آف دی معاملات ہیں، اگر ہم اس کو یہ کنسیڈر کریں کہ کیا کرے گا قاضی، تو کیا پھر ہم اس پہ اطمینان کا اظہار کریں کہ اس کے علاوہ جو پکڑے نہیں جاتے اور جو کچھ ہو رہا ہے تو وہ ٹھیک ہو رہا ہے. اور دوسری بات، آپ نے وہ چیک بیلنس کی، سیکیورٹی کی مجھے یاد پڑتا ہے کہ یہاں پشاور یونیورسٹی کے ایک وائس چانسلر تھے، تو انہوں نے سختی شروع کر دی، انہوں نے فٹ پاتھس علیحدہ کر دی کہ یہ فٹ پاتھ جو ہے اس پہ خواتین آئیں گی اسٹوڈنٹس، اور اس پہ جو ہیں مرد آئیں گے. تو اس پہ پھر بڑا اعتراض ہوا کہ یہ تو تب بھی نہ ہو سکا. پھر جہاں تک سیکیورٹی کی بات ہے، یہ تو چلے ہمارے بچوں کے ساتھ معاملات ہو رہے ہیں. اب آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے پورے شہر میں کہاں کہاں ہمیں چیکنگ نہیں کی جاتی، کہاں سے آ رہے ہیں، کہاں جا رہے ہو. آپ کے ٹریبل ایریا میں اتنی سختی ہے کہ آپ جا نہیں سکتے، اس کے باوجود بھی دھماکے ہو رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ایک، اور پھر آپ چلے گئے. میں آپ کو بار بار دعوت دے رہا تھا کہ آئیں جوائن کریں زوم ڈسکشن میں. اچھا اچھا، آڈیو تے آ ونجو، آڈیو تے آ ونجو. جی بخاری صاحب. جی آپ کنٹینیو رکھیں سر، آپ اپنی گفتگو کا. جی جی ٹھیک. بخاری صاحب میوٹ کر لیں اپنے آپ کو اگر آپ نے بات کرنی. جی بخاری صاحب ہم بات کر رہے تھے وہ. جی زکات صاحب آپ جائیے. جی تو میں یہ بات کر رہا تھا جی کہ جہاں تک کہ ہراسمنٹ کا ہے، اگر میں اپنا کہوں کہ میں انجینئرنگ یونیورسٹی لاہور کا اسٹوڈنٹ رہا، اس کی پالیٹکس میں رہا، میرے ساتھ جو ہراسمنٹ ہوتی وہ یہ ہوتی تھی کہ جو وہ میس کا منشی ہوتا تھا، جو بیرا ہوتا تھا، وہ بھی انٹیلیجنس کا آدمی ہوتا تھا، میرے کمرے میں آ جاتا تھا، پھر باتیں کرتا تھا. تو میرے لیے تو یہ بھی ہراسمنٹ تھی. ایک اسٹوڈنٹ بن کر آیا تھا SHO کہ جی میں پڑھنا چاہتا ہوں. بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو چونکہ وہ جماعت اسلامی کی، اس وقت ضیاء الحق صاحب کی گورنمنٹ تھی، تو وہ جو ہمارے سوشلسٹ، ہم جو دوسرے فیکٹ کے اسٹوڈنٹس تھے، تو ان پہ یہ چیک اینڈ بیلنس ہوا کرتا تھا. تو بہرحال میرے کہنے ہیں کہ جو ڈاکٹر شکور صاحب نے ایک بات کی، میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ یونیورسٹی میں تو آپ کا اسٹوڈنٹ کے ساتھ تعلق چند گھنٹوں کا ہوتا ہے، پھر وہی اسٹوڈنٹس جو ہیں آپ کے ہاسٹل میں ہیں، باہر بھی نکلتے ہیں، وہ ایک بیک گراؤنڈ بھی لے کر آئے ہوئے ہوتے ہیں. تو اگر وہ بیک گراؤنڈ ان کا ایسا ہے کہ وہ واقعی اس کو بری باتوں کو اچھی باتوں میں تمیز کر سکیں اور اپنے آپ کو روک سکیں، وہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے. پھر وہ ایک ٹیچر کا جو ایک رول ہوتا ہے کہ اس کا رول، اس کا کردار ایسا ہو کہ اس کے سامنے بات کرنے سے بھی اسٹوڈنٹس ہچکچاتے ہیں. آپ نے انقلابی صاحب بات کی، بڑی اچھی بات کی کہ ہم اسے ورنریبل ہی قرار دے رہے ہوتے ہیں کہ بس یہ ہے ہی ورنریبل. تو ایسی بات نہیں ہونی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سوسائٹی میں یہ ایک خواتین کی ایک اپنی اس کی اہلیت ہے اور وہ اپنا رول ادا کر رہی ہے. اور یہ صرف جس طرح ہماری مہمان خصوصی صاحب کے کہا گیا، ریفرنس دی گئی کہ وہ صرف ولنریبل تو فیمیل نہیں ہے، میلز بھی ہیں. بالکل صحیح کہا ہے کہ یہاں کیا کچھ میل اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہو رہا ہوتا. پھر صرف یہ بات نہیں کہ وہ اس قسم کی ہراسمنٹ ہے، نشہ اتنا عام ہو چکا ہے. پھر وہ وہاں پہ جو وہ ڈکیٹس میں بھی یہ شامل ہے، آپ کے اسٹوڈنٹس جو وہ چھینا جھپٹی بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ کون لوگ ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، انہیں ٹیچرز نے کہا ہے، لیکن وہ ایسا بیک گراؤنڈ لے کر آئے ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں گفتگو کو مختصر کرتے ہوئے کہ باقی باتیں ہم وہ کر رہے ہیں یونیورسٹی کے حوالے سے، ان کی اپنی پالیٹکس ضرور ہے. مثلا یہ جو واقعات ہوئے، اس میں یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی کی پالیٹکس اس میں انوالو ہے کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے ہیں پوسٹنگ کے لیے بھی، کہ وہ فلاں VC نہ بنے، فلاں HOD نہ بنے. ان باتوں سے ہٹ کر پھر دوسری بات یہ ہے کہ وہ بھی دوست نے صحیح کہا کہ اگر کوئی اچھا کام کرے یا اس کو پکڑے تو وہ بھی خود ہی پکڑا جاتا ہے. میں تو چونکہ دوسرے سروسز میں رہا، پاور سیکٹر میں رہا، تو اس میں بھی یہی کچھ ہوتا رہا. لیکن جہاں تک یونیورسٹی کا تعلق ہے تو اس میں جو اساتذہ کا کردار ہے
وہ اس کا کردار ہی ایک بہت بڑی سیکیورٹی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے, وہ کردار ہی بہت بڑا چیک ہے. اگر وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے بڑی آزادی کر لی, میرے آج بھی وہ میں کبھی کبھی اپنے بچوں کے ساتھ بات کرتا ہوں تو میں اسے کہتا ہوں آئے ہم اپنے ٹیچرز کا نام ایک دوسرے کو بتاتے ہیں. تو میں اسکول سے لے کر یونیورسٹی تک تمام ٹیچرز کا نام, ان کے قوائف بتاتا ہوں کہ مجھے آج بھی یاد ہے کہ ان کا کردار ہی ایسا تھا. اب وہ جو ٹیچرز ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے ان کے پاس بڑے اعلیٰ تعلیم بھی حاصل کر لیں, لیکن وہ جو ایک رول ماڈل ہوتا ہے اسٹڈیز سے ہٹ کر, وہ جو اخلاقیات کا ہوتا ہے, جو اس کا انٹلیکچولیزم ہے, اس کو برقرار رکھنے کے لیے اس کا بڑا افیکٹ پڑتا ہے اس کی گرومنگ میں, اس کی مینٹل گرومنگ میں اسٹوڈنٹس کی. میں اکثر یہ ہمارے شکور صاحب بیٹھے ہیں, میں ان کے وی سیز کو ان سب کو کہتا ہوں کہ آپ ایک پروفیشنل ایتھکس کا کورس رکھا کریں تاکہ یہاں ہم آئیں اور انہیں بتائیں کہ آپ نے آگے جا کر کیا کرنا ہے. اس سے بڑا فرق پڑتا ہے. وہ جو باہر کے لوگوں کو سنیں گے تو ان کی باتوں کو, تو آپ سب دوستوں نے اچھی باتیں کی. ماحول کو ٹھیک رکھنے کے لیے یہ جو اسٹوڈنٹ کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ بہت کاؤنٹ کرتا ہے. اور یہ جو انفارچونیٹلی واقع ہوئے, 2-3 واقعات یہ ہوئے, یہ چونکہ پریس میں آ گئے, میڈیا پہ آ گئے, اچھال دیے گئے, بری بات ہے, لیکن اس سے ہٹ کر بھی روزانہ یہ واقعات ہو رہے ہوتے ہیں. پھر میں نے وہی کہوں گا کیا کرے گا, قاضی والا معاملہ ہے, تو اس پہ پھر سب نے آمین کہا ہوا ہے اور سیٹسفیکٹری قرار دے رہے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے. تو یہ سوسائٹی میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں, یونیورسٹی اس سے مبرہ نہیں ہے, لیکن اسٹوڈنٹ کا اپنا کردار اور پھر ٹیچرز کا جو اپنا کردار ہے کلاسز سے ہٹ کر جو اس کا کنڈکٹ ہے وہ بڑا اثر رکھتا ہے. میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ بہت سی باتیں ہمیں سیکھنے کو ملی اور انہوں نے کافی آسپیکٹس کو اجاگر کیا, اور یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے. اور اب ہم جو ہمارے مہمانان گرامی ہیں خصوصی ان کو سنیں گے. شکریہ جناب بخاری صاحب. آواز نہیں آ رہی بخاری صاحب. کوئی ایک ریپوزیٹری آف نالج نہیں ہوتی. یونیورسٹی پورے ملک کے کلچر کو متعین کرتی ہیں. اگر ہمارے ملک کی یونیورسٹیوں کا کلچر فرسٹریشن اور سپریشن, اس کے ساتھ ہراسمنٹ اور اس طرح کی باتیں اگر آنے لگ جائیں سامنے شتر بے مہار سوشل میڈیا کے ذریعے, تو جو موجودہ کلچر ہے وہ بری طرح ڈسٹارٹ ہوگا. تو یہ ایک نقطہ ہے جو میں اپنی دونوں مہمانان گرامی کے سامنے رکھ رہا ہوں, اور میں خود ہمت کر کے وہ پروفیسر ڈاکٹر فاخرہ نورین صاحبہ سے گزارش کروں گا جو فاطمہ جناح یونیورسٹی میں بھی رہی ہیں اور اس کے علاوہ شاعر بھی ہیں, ادیب بھی ہیں, دانشور بھی ہیں, اور آج کل میرا خیال ہے گورنمنٹ وومن یونیورسٹی 6th روڈ پر پڑھاتی ہیں. تو ڈاکٹر صاحبہ بڑے بولڈ خیالات کے ساتھ آپ کے ساتھ گفتگو کریں گے. تو ڈاکٹر فاخرہ نورین صاحبہ. فاخرہ نورین صاحبہ کو شکریہ دے کہ بڑی اچھی شاعرہ ہیں. پہلے ہمارے سیمائی عطا کے لیے کچھ تو کچھ شاعری بھیجا کرتی تھی, لیکن آج کل سیمائی عطا بھی نہیں چھپ رہا, تو پھر یہ ان سے یہ بھی ریکویسٹ کریں گے. شکریہ. جی السلام علیکم, بہت شکریہ دوستوں. میں آج کل تھوڑا سا میں بتا دوں کہ میں وقار النساء کالج میں بطور اسسٹنٹ پروفیسر اردو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہی ہوں. آواز آ رہی ہے سب لوگ کو میری؟ ایگزیکٹلی جی. اور یہ آنر کی بات ہے میرے لیے کہ اکیڈیمیا کے ساتھ ایک اہم موضوع پر بات کرنے کا مجھے موقع ملا. تمام دوست جنہوں نے بات کی بڑی لاجیکل باتیں ہوئیں. میں اپنی بات شروع کروں گی ولنریبل ہونے سے. ولنریبل ایسا لفظ نہیں ہے کہ وہ ہراسمنٹ کے متبادل لفظ کے طور پر استعمال ہوتا. ہراسمنٹ ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ کرائم کے طور پر آپ اس کو لیتے ہیں نا, لیکن ولنریبل ہونا بنیادی طور پر یہ آپ کی کمزوری بھی ہے اور آپ اس کو ایز اے ٹول استعمال بھی کر رہے ہوتے ہیں. کوئی ترغیب ہے, کوئی لالچ ہے, کوئی مفاد ہے, آپ اس کو حاصل کرنے کے لیے وائس ورسا, یعنی اوپریسر بھی یہ کر سکتا ہے اور اوپریسڈ بھی کر سکتا ہے, دونوں. تو فیمیل اسٹوڈنٹس کیوں ولنریبل ہیں یونیورسٹیز میں زیادہ؟ بات یہ ہے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی تھی کہ اوور آل ہماری سوسائٹی میں آپ نے خاتون کو ولنریبل رکھا ہوا ہے. اسی بیہیویئر کے ساتھ خاتون ایک کمزور ہونے کے ناطے, کمزور اور ڈیپینڈنگ پوزیشن پر ہونے کے ناطے
वो फिर ऐसे मीन्स एंड वेज ढूंढती हैं जो किसी भी तरह से, जाहिर है कि उन्होंने सरवाइव तो करना होता है। बहुत कम ऐसी जगह हैं जहां पर लड़कियों को, औरतों को, बच्चियों को बतौर इंसान ग्रो करें आप, और बतौर इंसान कबूल करें आप उनको। ठीक है, पहला फॉल्ट तो ये है कि आपने उनको एज इंडिविजुअल तस्लीम नहीं किया, आपने उनको जेंडर की बेस पर रखा है, और वो ये उनका समझने, सोचने और समझे जाने का जाविया ही सिर्फ जिन्स बन के रह गई। फिर जब हम इंस्टीट्यूशंस में आते हैं, इंस्टीट्यूशंस में अब भी एक पुराने जमाने की तालीम थी जिसमें आप मुस्लिह कौम थे और मेमार थे कौम के, और बड़े कोई आदर्श थे आपके, और कैरेक्टर बिल्डिंग थी। अभी क्वेश्चन ये है कि यूनिवर्सिटी टीचर से क्या सिवाय करियर बिल्डिंग या सिलेबस कंप्लीशन के कोई और तवक्को की जाती है? क्या हमारी जॉब डिस्क्रिप्शन में बच्चों की अखलाकी तरबियत शामिल है? क्या हमारी क्लास के टाइम में या हमारे सिलेबस में कोई ऐसी चीज शामिल है कि हम ये ठेका उठा लें कि हमने लोगों को बतौर अच्छे इंसान भी बनाना है? ऐसी कोई चीज हमारे अहदाफ में शामिल नहीं है। सो टीचर से इतना ज्यादा एक्सपेक्ट करना मेरा ख्याल है कि हमें बंद कर देना चाहिए। जो बोझ पेरेंट्स ने नहीं उठाया, जो बोझ सोसाइटी ने नहीं उठाया, जो बोझ गवर्नमेंट और रियासत नहीं उठा रही, उसको ये नातवा उठा ले, ये तवक्कुआत थोड़ी ज्यादा है। टीचर से सिर्फ उतने काम की ऑनेस्टी और ट्रांसपेरेंसी की तवक्को रखनी चाहिए जितने के लिए उसको आप पे करते हैं, जितने के लिए आपका सिस्टम उसको इजाजत दे रहा है। बहुत सारी बातें क्लीशे में आती हैं, इतनी रिपीटेडली और मीनिंगलेस हैं। मसलन ये समझना कि हम एक नोबल प्रोफेशन, नहीं, हम एक प्रोफेशन के साथ हैं। लेट्स नॉट कॉल इट नोबेल, क्योंकि वो इदारे, वो प्रोफेशन जिनके साथ नोबेलिटी मखसूस हो गई है, वो हम नहीं हैं। वी डू नो इट ऑल, वो हम नहीं हैं टीचर्स कहीं पर भी। अदरवाइज टीचर के प्रोफेशन के ऊपर हमारा भी कोई ना कोई डेट होती, कोई सानिया होता और उसको सेलिब्रेट किया जा रहा होता, पनिशमेंट्स हो रही होती। अगर हम सिर्फ इतना समझ लें कि यूनिवर्सिटी एक कमोडिटी सेल कर रही है और जाने वाला उसका परचेजर है, क्योंकि वो कोई भी शख्स वहां पे मुफ्त नहीं जा रहा, हेवीली पे कर रहे हैं, और हर सारिफ के कुछ हुकूक है, उनकी खिलाफ वर्जी नहीं हो सकती। हर इदारे का एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, हर इदारे का एक मकसद है, उससे बाहर नहीं जा सकता वो तो। और इदारा जवाबदेह है, इदारा पैगंबरी प्रोफेशन का या स्टूडेंट बेचारगी का नकाब ओढ़ कर भाग नहीं सकता। ठीक है, इसके लिए पनिशमेंट्स और इसके लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए। हमने हरेसमेंट को या वल्नरेबिलिटी को या ये जितने केसेस आए हैं, हमने इनको इनकी नोयत से अलग करके देखना शुरू किया। प्रॉब्लम कहाँ पर आई है? जो आज की इब्तदाई गुफ्तगू से भी लगा कि एज इफ हम किसी एक फर्द या किसी एक इदारे के खिलाफ बात कर रहे हैं। नहीं, ये सिर्फ कहीं से उबल के सामने आ गई है, और उसकी मेजर वजह जो डॉक्टर अब्दुल शकूर ने कहा कि ये इब्तदाई सतह पर यूनिवर्सिटी में कंट्रोल होनी चाहिए थी। जिन भी अहबाब को हम उनका दिफा कर रहे हैं, ये उनकी मिसमैनेजमेंट है। इस हद तक यूनिवर्सिटी का इमेज बिल्डिंग जो उनको करनी चाहिए थी, इमेज बिल्डिंग जाहिर है कि विजिलेंस और मैनेजमेंट से होती है। आपने मैनेजमेंट नहीं की, उसको ग्रास रूट लेवल पर आपने उसको उखाड़ा नहीं जड़ से, तो वो बढ़ के यहाँ तक आई है। अब जो केसेस हमारे यहाँ आम तौर पर आते हैं, अगर यूनिवर्सिटी के अंदर हरेसमेंट सेल या वल्नरेबिलिटी सेल्स होने चाहिए कि कहाँ पर कोई अपनी हुदूद से क्रॉस कर रहा है, वो टीचर है या स्टूडेंट है, कहाँ पे कोई इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रहा है, कहाँ पर वो अपने हक से ज्यादा ले रहा है या डिमांड कर रहा है। और ये मैं स्टूडेंट और टीचर दोनों के हवाले से बात कर रही हूँ। ये हवस स्टूडेंट के अंदर भी मौजूद है, और जब हम ऐसे डिफेंसिव बिहेवियर्स अपने शो करते हैं तो हम बेसिकली क्राइम को कवर करने की कोशिश कर रहे होते हैं।
ना तो पूरी इस्लामिया यूनिवर्सिटी या हर यूनिवर्सिटी के अंदर यही केसेस हो रहे हैं, ये इतना ही प्रोपोर्शनटली ये इतनी ही है फीसद है जितनी मुआशरे में मौजूद है। टीचर भी मुआशरे से आ रहा है, स्टूडेंट भी मुआशरे से आ रहा है। सिर्फ एक प्रॉब्लम है और वो ये कि इदारा पाबंद है। इदारा इस मकसद के लिए नहीं था, इदारा एक लॉलेसनेस के तहत नहीं चल रहा, उसके अंदर कोई काम थे, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस थे। किसी यूनिवर्सिटी या मदरसे के अंदर जब ऐसा कुछ होता है तो चीखें हम इसलिए ज्यादा मारते हैं कि वहां हम इस काम के लिए जाते नहीं हैं। ठीक है, ये अगर सिनेमा हॉल में हो रहा हो या मार्केट में हो तो फिर हम इसको और तरह सुनते हैं। तो चूंकि एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में हम सिर्फ सीखने जा रहे हैं, पढ़ने और पढ़ाने जा रहे हैं, लिहाजा वहां पर जब ऐसा कुछ होता है तो हम चीख मारते हैं कि भाई इसके ये मकासद नहीं थे। तो चूंकि आप सर्विस प्रोवाइडर हैं, आप लोगों को कैरियर में आगे आने की अपॉर्चुनिटीज दे रहे हैं, लिहाजा आपके पास खुद वीसी या वाइस चांसलर हो गए, चांसलर्स हो गए या बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं या दीगर जितने भी इदारे हैं, जितने भी पोजीशंस हैं, मसंडीन है या ऑरिक है या ऑल दोज रिस्पॉन्सिबल पीपल एक्सेप्ट फैकल्टी, टीचर से हट के जो लोग जिम्मेदार हैं, मैनेजमेंट में हैं, एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, ये उनके देखने के काम है। क्योंकि एक लाजमी सी बात है, उस्ताद और शागिर्द के दरमियान एक रिश्ता डेवलप होता है, वो रिश्ता आउट ऑफ बाउंड्री नहीं जाना चाहिए, वो रिश्ता अपने सर्टन जो चीजें हैं उनके अंदर रहना चाहिए। इसको कौन देखेगा? इसको वो बॉडीज देखेंगी, वो पर्सन्स देखेंगे जो रिस्पॉन्सिबल हैं, जो मुख्तलिफ ओहदों पर हैं। चुनाचे छोटे लेवल पर जो विजिलेंस नहीं है, और सरकारी यूनिवर्सिटीज में आमतौर पर ये इसलिए आता है कि सरकारी नौकरी का मतलब ये है कि अब आप मादर पिदर आजाद हैं, कोई आपको पूछ नहीं सकता। प्राइवेट इदारों में भी ये सब कुछ होता है, होता होगा, लेकिन वो उनकी विजिलेंस और मैनेजमेंट स्ट्रांग है, चुनाचे ऐसे केसेस सामने नहीं आते। ये जो गरीब की जोरों वाला काम है ये सिर्फ सरकारी इदारों के साथ हो रहा है क्योंकि इनका कोई माँ बाप नहीं है। अगर आपका एक फिफ्थ क्वेश्चन ये था कि क्या ये सरकारी यूनिवर्सिटीज के खिलाफ प्रोपेगेंडा है? अगर ये प्रोपेगेंडा है तो ये इदारे किसके हैं? ये गवर्नमेंट के हैं। उन प्राइवेट इदारों को या प्राइवेट सेक्टर को ये इजाजत कौन दे रहा है कि वो सरकारी इदारे को बदनाम करे? क्यों उन कवानीन का इतलाक नहीं हो रहा जो बने हुए हैं? फिर ये है जी कि सिर्फ ये समझना कि प्राइवेट इदारों में नालायक बच्चे चले जाते हैं, हु कैन अफोर्ड, नहीं, मैंने देखा है वहां वो बच्चे हैं उन्होंने अपने आप को बेहतर बनाया। हम गरीब परवर इदारा बन गए, हम गुर्बत के लिए, स्टेट गुर्बत को तालीमी इदारों से बाहर जड़ से उखेड़ती है। तालीमी इदारे के अंदर मेरिट है, तालीमी इदारे के अंदर वो गरीब और काबिल, ठीक है, गरीब और काबिल दोनों सूरतों में ये हम इसको हमने ये समझ लिया कि सरकारी इदारों में सिर्फ गरीब लोग जाते हैं। प्रॉब्लम ये होता है जब ना अहल बच्चों का एडमिशन, क्योंकि हम ये प्राइवेट सेक्टर के साथ मुकाबले में आने के बाद एनरोलमेंट बढ़ाइए पे आ गए हैं। एनरोलमेंट बढ़ाने का मतलब ये है कि आपने हर कस्तो नाकस को दाखिल कर लिया है, जो डिजर्विंग था और जो डिजर्विंग नहीं था आपने उसको दाखिल कर लिया, अब आपने उसको पास करना है। पास करेंगे तो जाहिर सी बात है कि नंबर देने पड़ेंगे ना, कंपटीशन होगा। चुनाचे दोनों पार्टियां, ये जो नालायक आदमी होता है ना उसके पास हमेशा अनफेयर मींस वो यूज करने की पूरी कोशिश करता है। मेहनती काबिल आदमी से मेरी मुराद है औरतें और मर्द दोनों, काबिलियत को गलत रास्ते इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं होती है। अब काबिलियत के गलत रास्ते सिर्फ स्टूडेंट के लिए नहीं है। अगर आपने एक ना अहल और नालायक आदमी को उस्ताद बना दिया खुशामद की बुनियाद पर, जी वो भी फिर ऐसे ही करेगा। तो एक चीज जिसको हम कहते हैं कि जिन्स की बुनियाद पर मार्किंग हो रही है, मैं तो अनफॉर्चुनेटली खुद मैं उन लोगों में शामिल रही हूँ जिनको ये एतराज रहा सेमेस्टर सिस्टम में कि यार हमें बतौर लड़की ही नंबर ज्यादा दे देते। ठीक है,
یہ ہر جگہ پر یہ اصول نہیں ہوتا, صرف اتنا ہے کہ بعض لوگ اس اتھارٹی کا غلط استعمال کرتے ہیں جو ان کے پاس نمبروں کی صورت میں موجود ہے, اور یہ عموماً بائی گاڈ یہ عموماً نالائق لوگ ہوتے ہیں. ایسے لوگ جو کلاس میں کام نہیں کر پائے ہوتے, ایسے لوگ جو ڈلیور نہیں کر پائے ہیں, وہ ایگزام جب آپ ڈلیوری ٹائم پر اپنی ایجوکیشن اپنے پڑھانے کے ٹائم پر لیزی ہیں, ایزی گوئنگ ہیں, تو آپ اسیسمنٹ کے ٹائم پر بھی ایسے ہی کریں گے. اور یہ صرف ہریسمنٹ سے ہٹ کے بھی لوگ ترس کھا کے نمبر دے رہے ہوتے ہیں. کین یو بلیو, اسٹوڈنٹس کو ترس کھا کے نمبر دیے جاتے ہیں کہ بیچارے کے کوئی بات نہیں, بیچارہ یوں کر لے, اچھا کوئی بات نہیں, بیچارہ بیمار تھا, اس کے حالات ٹھیک نہیں ہیں, وغیرہ وغیرہ. تو اس طرح کی چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں. اچھا, اگر ہم اس کو, اگر ایسی کوئی چیزیں ہیں جو کہ کم سطح پر ہیں, پرسنٹیج اس کی فرض کیا کہ 10% ہے جرائم کی سطح, ایسے کیسز کی سطح, تو یہ 10% چھوڑ کے یہ 1% بھی ہو تو اٹ ڈز ایگزسٹ, اور یہ کرائم ہے, اس کا علاج ہونا چاہیے. ہم اس کو سنسنی خیزی بنا لیتے ہیں, ہم اس کو اٹھا کے خود چیزوں کا چہرہ مسخ کر دیتے ہیں, اور بجائے, اور یوں اگر ایون یہ کہہ دیں کہ جی یہ وہی کرائم ریٹ ہے جو سوسائٹی میں موجود ہے, تو پھر کیا سوسائٹی میں کرمنلز کھلے عام پھر رہے؟ نہیں پھر رہے. بنیادی طور پر یہ وہی ہے, اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال, اپنی حدود سے تجاوز, اپنے حق سے زیادہ چاہنے کی کوشش, نالائکی کو کور کرنے کی کوشش, یہ ساری چیزیں ہیں. اور اس میں سب سے بڑی بات جو ایک محرک ہے وہ یہ کہ چونکہ اب علم کی تقسیم, یعنی تعلیم اور علم کو ہم نے مکس کر لیا ہوا ہے. تعلیم اور چیز ہے, علم نالج از سم تھنگ ایلس, ایجوکیشن الگ چیز ہے. جی, ایجوکیشن کے ساتھ بینیفٹس جڑے ہوئے ہیں, اس کے ساتھ پروفیشنل بینیفٹس ہیں, اس کے ساتھ آپ کا کیریئر جڑا ہوا ہے, آپ کس پوزیشن پہ جائیں گے, آپ کی ارننگ کیا ہوگی, یہ سب انکلوڈ کر رہا ہے. نالج ایک الگ چیز ہے اور اس کا تعلق ایجوکیشن سے بالکل نہیں ہے. You can be educated but you cannot be knowledgeable. وائس ورسا, آپ نالجبل ہو سکتے ہیں اور آپ ایجوکیٹڈ نہیں ہو سکتے. تو یہ ساری نوبلٹی وغیرہ جڑی ہوئی ہے نالج کے ساتھ, ناٹ ود ایجوکیشن. ایجوکیشن ایک کموڈیٹی ہے, ایک پروڈکٹ ہے, آپ بیٹھے ہوئے ہیں بیچنے کے لیے. آپ اس وقت میرا خیال ہے پاکستان میں سب سے زیادہ جو پکوڑے اور سموسوں کے بعد یا شاید ان سے پہلے یہ فرسٹ اور سیکنڈ پوزیشن میں مقابلہ ہے کہ یونیورسٹی کھولنا یا اسکول کھولنا یا کوئی ادارہ قائم کر لینا, یہ اتنا مثلا یہ ہے. سو یہ ارننگ کے پوائنٹ آف ویو سے یہ چیزیں ٹھیک ہیں. اب جب تک آپ اس سارے کو ایک کرائم کے طور پر نہیں دیکھتے, کرائم فرام اسٹوڈنٹس پرسپیکٹو, کرائم فرام ٹیچرز پرسپیکٹو, ٹھیک ہے, جمعیت کا کام نہیں ہے. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے, زکا صاحب نے غالباً بات کی کہ یہ افضال انقلابی نے بات کی کہ یہ جماعتیوں کا اور ان کا کام. جماعتیوں کا کیا اختیار ہے؟ آپ کسی بھی نظریے, کسی بھی کلچر, کسی بھی چیز کو آپ نے یونیورسٹی کی حد کے اندر آنے کیسے دیا؟ آپ وہاں پر ان چیزوں کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ بالکل ایک ٹارگیٹ اورینٹڈ چیز ہے, یو جسٹ گو فار دیٹ. وہاں پہ کون بیٹھا ہے, کس ریلیجن کا ہے, کس کلچر کا ہے, کس قومیت نسل کا ہے, یہ آپ کا مقصد نہیں ہونا چاہیے. جب آپ ان چیزوں میں جاتے ہیں تو پھر پرابلم ہوتے ہیں. یعنی آپ خود ایز اے سوسائٹی بھی ہم کنفیوزڈ ہیں اور ایز این انسٹیٹیوشن بھی ہم کنفیوزڈ ہوتے ہیں. یہ البتہ کہیں پر بھی مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ کو ایجوکیشن کو ختم کر دیں یا آپ عورتوں کے لیے الگ یونیورسٹیاں بنا دیں. ایسے عورتیں زیادہ کمزور اور ولنریبل ہوتی ہیں. آپ ان کو برابر کے حقوق دیں, انسان کے طور پہ ان کی پرورش کریں. اور چونکہ یہ ایک لمبا کام ہے, یہ اوور آل ایک سماجی انقلاب کا تقاضا کرتا ہے, تو صرف ایجوکیشن سیکٹر کو یا جو بھی ادارہ اپنے پریمیسز کے اندر کا تو ذمہ دار بنے. بچے کو, آپ کا جو میجر کوشچن تھا نا وہ تھا اورینٹیشن کے حوالے سے. اورینٹیشن ایسی چیز ہے جس کو ہم نے یہ سمجھ ہوتی ہے, ہر یونیورسٹی میں ہوتی ہے آئی گیس. اورینٹیشن میں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ ٹیچرز ہیں,
یہ ڈپارٹمنٹ فلاں کے ہیڈ ہیں, یہ بلڈنگ ہے جی ایک, وہ پیچھے آپ کو دکھائیں گے ملٹی میڈیا کی مدد سے, یہ بلڈنگ ہے, یہ فلاں آفس ہے, یہ فلاں آفس ہے. لیکن ایسی کلازز, ایسی شکیں, ایسے قوانین, ایسی باتیں نہیں بتائی جاتی جو خود یونیورسٹی انتظامیہ کے لیے مصیبت کا باعث بن جائے. ٹھیک ہے, آپ اورینٹیشن دیتے ہیں, صرف تھوڑا تھوڑا بتا دیتے ہیں کہ بھائی ادھر جانا ہے آپ نے, یہاں پہ جانا ہے, یہ جانا ہے, وہ جانا ہے. جو زیادہ تر ادارے ہیں وہ اس پری سپوزڈ اور پری کنسیوڈ, سیلف کنسیوڈ آئیڈیا کے تحت چلتے ہیں کہ ہم علم کی تقسیم کر رہے ہیں, ہم پیغمبروں کے وارث ہیں, ہم ایک نوبل پروفیشن کے ساتھ بیٹھے ہیں, وی آر ہیئر فار یور سروس. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. چنانچہ اس کے تحت وہ پھر آپ ہماری مائنڈ, ہمارا جو ایک ذہن سازی کرتے ہیں اسٹوڈنٹ کی, وہ یہی کرتے ہیں کہ چونکہ کہ آپ فلاں کلاس میں جائیں گے, فلاں جگہ لیبز ہے, فلاں جگہ یوں ہے, آپ نے اسائنمنٹس ان ٹائم سب سبمٹ کروانی ہے, آپ نے یوں کرنا ہے, تو یہ اس طرح کی چیزیں تو اورینٹیشن میں بتاتے ہیں. ہمارے یہاں یہ کانسیپٹ, یہ آپ دیکھیں نا, یہ کانسیپٹ عموماً ٹیچرز یہ مانتے نہیں ہیں, یا ہم یہ نہیں مانتے کہ استاد کسی ایکسپلائٹنگ پلیس پر ہو سکتا ہے. آن دا ادر ہینڈ ہم یہ بھی نہیں مانتے کہ خاتون ایکسپلائٹ کر سکتی ہے. تو یہ انسانی ٹریٹس ہیں. کوئی بھی جہاں پہ جس بھی سطح پر ریزسٹنس نہیں کر سکتا تو انسان دوسرے کو دبانے کی کوشش کرتا ہے. یہ پاور ڈائنامکس ہیں سمپلی. تو اس پہ میرا خیال یہ ہے کہ ایسے موضوع پر یہ ایک پہلا مکالمہ ہے, اینڈ اٹس ویری اپریشیٹیبل کہ آپ نے اس کو شروع کیا. لیکن اس میں اساتذہ کو, ڈینس کو, اسٹوڈنٹس کو اور ان کے پیرنٹس کو لوپ میں لینا چاہیے. دے کین گو اینڈ کوسچن, اور وہ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی بچی یا بچہ جو گھر سے جا رہا ہے وہ اس قابل بھی ہے یا نہیں ہے, پرابلم کس اینڈ پر ہے. تو یہ ساری چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے, اور بہت ساری پری سپوزڈ اور سیلف کنسیوڈ جو ہماری سپوزیشنز ہیں ان سے نکلنے کی ضرورت ہے. ہم لوگوں کو بطور شہری ٹریٹ کریں تو اس سے ہمیں بہت ساری ہمارے مسائل بہت سارے حل ہو جائیں گے. لیکن وہ نہ ہم بطور پاکستانی شہری ہم اس طرح سوچتے ہیں, نہ ہم کہیں پر گھر کے اندر ایسے سوچتے ہیں. ہم جینڈر کے اوپر رہ کے ایسے پوری طرح تقسیم کر کے ایک سنویت پر قائم ہے یہ معاشرہ کہ جی عورت اور مرد وہ کہیں بھی ہے, ہم اس بیماری سے نہیں نکل پا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اسی کانٹیکسٹ میں نے کل بات کی تھی کہ اسٹوڈنٹ تو میل کا بھی وہ بھی ولنریبل ہے, اور صرف یونیورسٹیز کا کیوں, یعنی میل میں زیادہ تر ہمارے پاس ابھی کل پرسوں ہی ایک آئی ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ جو ریپ کیسز ہیں وہ بوائز کے ساتھ ہو رہے ہیں. تو یعنی ولنریبل تو آپ اوور آل سوسائٹی میں بھی ہیں. اور کچھ مین بس یہی ہے کہ آپ اداروں کی پریمیسز کو سیف بنائیے. باہر کا معاشرہ آپ کا ذمہ نہیں ہے, گھر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے, معاشرے میں ہو رہا ہے وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری. آپ استاد سے یہ توقع نہ رکھیں کہ وہ گیٹ کے باہر بھی بچوں کے فون اٹھاتا پھرے اور ان کی اصلاح کی کوشش کرے. ہم کوئی جماعت اسلامی والے وہ کون ہے سبز پگڑیوں والے کہ مجھے اپنی اور تمام دنیا کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. ہمیں ایسی کوئی کوشش نہیں کرنی ہے بھائی, اس کے لیے باقی لوگ ذمہ دار ہیں. ہم وی آر سپوز ٹو ٹیچ آر سلیبس, ہمیں اسی لمٹ میں رکھ کے دیکھا جانا چاہیے. بہت شکریہ, تھینک یو. قاضی صاحبہ سے کہ وہ اس بحث کو اب سمیٹیں, اور خصوصاً وہ جو 2 پروفیسر کا واقعہ گزرا ہے غازی یونیورسٹی کو, اس پہ بڑی مختصر سی روشنی ڈالیے گا. جناب ڈاکٹر راشدہ قاضی صاحبہ. بہت شکریہ. آفٹر لانگ ٹائم فاخرہ کو دیکھا, بہت اچھا لگا. آپ سب سے مل کے بہت خوشی ہوئی. میں کبھی بھی مرد عورت لڑکی لڑکا ان کو الگ ڈبوں میں تقسیم نہیں کرتی. استحصال ہر 2 طرف سے ہوتا ہے. اور کہتے ہیں نا کہ اب کے برس ہم گلشن والے اپنا حصہ پورا لیں گے.
कांटों को तकसीम करेंगे, फूलों को तकसीम करेंगे। ये तकसीम जो है बराबरी की बेस पे होनी चाहिए और मेरे यहाँ तो होती है। मैं कभी भी ये नहीं कहूंगी सिर्फ मर्द बुरे हैं, सिर्फ वही इस्तेहसाल कर रहे हैं। ना औरतों में कमी है ना लड़कियों में कमी है, हर जगह मुख्तलिफ काम हो रहे हैं। बिल्कुल। मेरी यूनिवर्सिटी में 2014 को मैंने उसे ज्वाइन किया था और 2016 में पहला केस रिपोर्ट हुआ और उसमें लड़की ने आके जो मटेरियल प्रोवाइड किया वो ये था कि सर ने मुझे गंदे मैसेज किए हैं, सर ने मुझे किसिंग इमोजी भेजी हैं, सर ने ये किया, सर ने वो किया। उस वक्त मैं डीन थी तो मैंने एक मीटिंग कंडक्ट की और उस वक्त मुझे बहुत गुस्सा था कि एक बच्ची के साथ बहुत ज्यादती हुई है। लेकिन जब उस इंक्वायरी को हमने बाद में हेल्ड किया, पहले प्रोब की और रिकॉर्ड निकलवाया, तो बच्ची ने इतना कमाल से काम लिया था। वो कहती रही कि 7 सेमेस्टर तक सर आप मुझे पास करवाते रहें, अच्छे नंबर दिलवाते रहें, जब मैं 8वें सेमेस्टर का आखिरी पेपर दूंगी आप जो चाहेंगे मैं आपकी बात मान लूं। और जब हमने वो देखा हम हक्का बक्का थे कि ये बच्ची का काम है। जब उस बच्ची को हमने जाके मॉनिटर किया तो वो घर से बुर्का पहन के आती थी, ग्लव्स पहन के आती थी, सॉक्स पहन के आती थी। अंदर एंटर होते ही वो बच्ची वो सारी चीजें समेट के बैग में डालती थी, गले में दुपट्टा डाला और वो दुनिया की मॉडरेट तरीन लड़की बन जाती थी। लेकिन हमें गिला ये था अपने उस कोलीग से कि वो तो बच्ची थी, अहमक थी या बहुत शातिर थी, आप उसकी बातों में क्यों आए? आप तो टीचर थे, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसके बाद हमने बहुत कुछ रिकमेंड कर दिया। वीसी साहब उस वक्त कैसर मुश्ताक साहब थे जो बहावलपुर के भी वीसी थे। हम जब इंक्वायरी का सारा पलंदा लेके उनके पास पहुंचे तो उन्होंने कहा कि वो बंदा कहाँ है जिसने ये हरकत की है। हमने बंदे को बुलाया, उन्होंने कहा यार गल सुन, उथे हथ ही क्यों पाया सी जेड़ी मनदी नहीं सी, उथे हथ पाया कर जेड़ी मन जावे। और हम बेहद शर्मसार थे कि ये हुआ क्या है। कुछ अरसा बाद हमारे वाइस चांसलर जनाब डॉक्टर मोहम्मद तुफैल आए तो उन्होंने पिछली इंक्वायरीज देखी और उस प्रोफेसर को बुला के उन्होंने कहा कि 1 महीने के अंदर अपना खुद यहाँ से चले जाओ, वरना मैं जो करूंगा तुम सोच भी नहीं सकते। हमारी यूनिवर्सिटी बहुत बेहतर रही क्योंकि जहां सजा नहीं होती वहां जुर्म का राज होता है। आपने पिछले दिनों चलने वाली उस वीडियो के हवाले से बात की, मुझे बहुत शर्मसारी है ये बात कहते हुए कि बच्ची ने रिपोर्ट दर्ज कराई मई में कि वो पेपर देखने गई थी डॉक्टर जफर वजीर साहब के पास उनके हॉस्टल में, जबकि पेपर हमारे 19 जून से शुरू हुए हैं। मई में वो कौन से पेपर देखने गई थी और उसे जाने की वहां क्या जरूरत थी? और 4 माह पहले की ये बात है। उस वक्त फौरी इंक्वायरी हुई, डॉक्टर जफर वजीर को, डॉक्टर खालिद खटक को फौरी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया और उनका केस सिंडिकेट को भेज दिया गया कि आप इनके साथ जो सलूक करें। वीसी गोली तो नहीं मार सकता, वीसी का यही अख्तियार था, यही अथॉरिटी थी। इस वक्त हमारी यूनिवर्सिटी में कुछ ग्रुपिंग चल रही है असातिज़ा की। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अब चाहते हैं कि उन्हें इक़्तिदार में आना चाहिए और पुरानी जो गवर्नमेंट है उसे गिरा देना चाहिए। उन्होंने उस 4 माह पहले वाली वीडियो को इस्तेमाल किया और बहुत सारे मामलात खराब हुए और जितने वो दस्तखत शुदा शीट थी कि उन्होंने अपने ओहदे छोड़े हैं, वो अब बारी बारी माफी मांग के वापस आ रहे हैं और बारी बारी लिख के दे रहे हैं कि हमारा ताल्लुक नहीं, हमारे दस्तखत किसी ने खुद कर दिए हैं। ये वो वक्त है कि जब हमारे एडमिशन पीक पे जा रहे थे और ऐसे में हमारे एडमिशन बहुत मुतासिर हुए, इतने मुतासिर कि मैं 2 डिपार्टमेंट्स की हेड हूँ। मेरे एक डिपार्टमेंट में 19 फाइलें आई हैं और दूसरे में 26 फाइलें आई हैं और तीसरे को भी मैं लुक आफ्टर करती हूँ तो उसमें 9 फाइलें आई हुई हैं। मैं डीएसए भी रह चुकी हूँ, हॉस्टल के भी मामलात मेरे पास काफी अरसा रहे हैं। मैं ये मामलात देखती थी, बहुत से मामलात में हमारी बच्चियां ओवर क्लेवर थी। हमारे असातिज़ा को भी कुछ अकल के बल्कि होश के नाखून लेने चाहिए थी, अकल करनी चाहिए थी, और वो क्यों एक्सप्लॉइट हुए?
या उन्होंने एक्सप्लॉइट किया, जो भी है, इस सारे सिनेरियो में वो दोनों असहाब पहले मुअत्तल हुए, अब वो थाने की बैठे हुए हैं, जेल की सलाखों तक जा रहे हैं, उन पे पर्चे हो गए, कुछ हो गया। जी सर। हाँ जी, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए था। बच्ची थी, उसने अगर ये हरकत की थी तो प्रोफेसर्स को उस वक्त उनका दा लग गया, दिल लगा या नहीं लगा, दा उनका लग गया जो उन्होंने लगा लिया, और उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। तीसरे प्रोफेसर साहब जो फिजिक्स के थे, राशिद साहब, उनके बारे में कहा जाता है उन्होंने हवा दी है इस सारे मामले को, वो भी इस वक्त जेल में पहुंच चुके हैं। और इतनी जल्दी इस ऐसे काम शायद किसी और यूनिवर्सिटी में नहीं हुए जैसे हमारे यहाँ हुए हैं। क्योंकि मेरे वीसी साहब ने मुझसे पूछा था कि क्या करना चाहिए, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि एक तो मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता, दूसरा ये कि जहां सजा नहीं होती वहां जुर्म का राज होता है। और उन्होंने बहुत अच्छा फैसला लिया, और इसके बाद जो सूरत हाल होगी सब देखेंगे। और फिर मेरा ख्याल है किसी की जुर्रत नहीं होगी ये हरकत करने की जब एक को सजा याफ्ता देखेंगे। और मैं समझती हूँ कि यूनिवर्सिटीज के खिलाफ पता नहीं साजिश है या नहीं है, हम अपने लिए खुद ही काफी होते हैं। मैं कभी भी नहीं समझती कि बीइंग अ फीमेल मुझे कोई दबा सकता है। हाँ, मैं बहुत सौ को दबा सकती हूँ, मैं अपने वीसी के सामने भी बोल सकती हूँ, मैं अपने सारी अथॉरिटीज के सामने बात कर सकती हूँ, और मेरी बात को एहतराम भी दिया जाता है। और मुझे कभी ये नहीं लगता कि ये मर्द की सोसाइटी, ये मर्द का माशरा, औरत मजलूम हो गई, ये जालिम है, ये मार रहे हैं, ये पीट रहे हैं। अगर वो हाथ उठाएंगे तो मैं हाथ तोड़ने का हौसला रखती हूँ, और मैं अपनी बच्चियों को भी यही हौसला देने की कोशिश करती हूँ। आप लोग बता रहे थे कि किस तरह से बच्चों को वेलकम किया जाए, वहां किस तरह से उन्हें बताया जाता है। हम खुद उनके सामने अमली नमूना होते हैं, क्योंकि नसीहत से हमेशा कान बंद होते हैं, अमल से आंखें खुलती हैं। मेरी कोई बच्ची अगर कहीं मार खा रही होगी तो मैं वहां पहुंचूंगी, मेरी कोई बच्ची कहीं एक्सप्लॉइट हो रही होगी तो मैं वहां पहुंचूंगी। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि सारे असातिज़ा ऐसा करते हैं, वेरी करता है ना, हर एक का अपना एटीट्यूड। लेकिन जिस हद तक हो सके हम अपने हिस्से की तो पॉजिटिविटी फैला रहे हैं। जहां जहां दिल जगह है, हमें लगता है वहां रोशनी की कमी है, वहां अंधेरा है। कहते हैं कि अगर जंगल में चिराग जला दिया जाए, यकीनन उसकी रोशनी आम इंसानों तक तो नहीं पहुंच सकती, लेकिन दूर से चलने वाले मुसाफिर को हौसला मिलता है कि यहाँ चिराग जल रहा है। हमने अपने अपने हिस्से के चिराग जलाने हैं और हम जला रहे हैं। और हमारी यूनिवर्सिटी का मामला बहावलपुर यूनिवर्सिटी के मामले से कतई मुख्तलिफ है, लेकिन उसे उछालने वाले भी हमारे अपने अंदर के लोग हैं। उनके केस भी अब मुअत्तल भी हो गए हैं, सिंडिकेट की तरफ चले गए हैं। परसों हमारी सिंडिकेट की मीटिंग है, इंशाल्लाह बहुत से मामला हमारे बेहतर हो जाएंगे। और असातिज़ा को भी अपने आप को समझना चाहिए, अपने रोल को पहचानना चाहिए, बच्चों को भी समझना चाहिए। और मैं बिल्कुल भी मायूस नहीं हूँ अपनी नस्ल से, क्योंकि हर दूसरे दिन पैदा होने वाला बच्चा पहले दिन पैदा होने वाले बच्चे से मुझे ज्यादा ज़हीन लगता है, क्योंकि वो इस एज में पैदा हो रहा है। और अगर हम मायूस हो जाएंगे तो उन्हें आगे बढ़ने का हौसला कौन देगा, उनकी उंगली कौन पकड़ेगा। इंशाअल्लाह आने वाले दिन में हम जो पहुंचेंगे तो मंजिल पे उजाले होंगे। बहुत शुक्रिया। आज के शुरका का, तमाम का, और खुसूसन डॉक्टर फाखर नूरीन साहबा का जिन्होंने वक्त निकाला, डॉक्टर राशिदा काजी साहबा का जिन्होंने बड़ी हौसला अफजा गुफ्तगू की ख़वातीन के हवाले से। क्योंकि इस मुल्क में ना कोई यूनिवर्सिटी के अंदर खुसूसन मर्द और औरत की तकसीम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, और वहाँ से ये मैसेज पूरे पाकिस्तान को जाना चाहिए कि बासियत इंसान यहाँ सब पढ़ने आते हैं, कोई मर्द या औरत की हैसियत में यहाँ नहीं आता। और रहा हमारा तलक कि हम अपनी शमें जलाते रहेंगे तो रही जो जिंदगी मेरी तो शहर जुल्मत में, रही जो मेरी जिंदगी तो शहर जुल्मत में, चिराग बांटूंगा और बेहिसाब बांटूंगा। तो हम सब मिलकर चिराग बांटते रहेंगे इंशाल्लाह। आज काफी तवील गुफ्तगू, 2 घंटे की तवील सेमिनार हुआ है जो ऑनलाइन फेसबुक में भी और यहाँ रिकॉर्ड करके भी लगाऊंगा और दोस्तों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। अगले सेमिनार का टॉपिक मुझे शेयर कीजिएगा और इंशाल्लाह अगले महीने मुलाकात होगी सितंबर के पहले हफ्ते में। जीते रहें, खुश रहें। अफजाल भाई का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया।
जिन्होंने ये सहूलत मुहैया कर रखी है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। जैसे डॉक्टर रशीद साहब, आपको बहुत शुक्रिया, आपने शिरकत जी। डॉक्टर साहब कुछ आप, डॉक्टर साहब थक गया, अल्लाह दी कसम थक पिया हूं। नहीं मैं तो ना थका, लेकिन अगला जो प्रोग्राम तुसा बाय करो बाय। तो ये तो साड़ी वो पुरानी राइटर है ते और साढ़े सेमाई अताई जिन्होंने बाकायदा इन्हां दी शायरी आंदी होती थी, इन्हों को वाला दोबारा भी सदे सु इंशाल्लाह जी। अल्लाह हाफिज, बहुत शुक्रिया, अल्लाह शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब हमें भी बात करने दे थोड़ी सी। हाँ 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 जरूर। अपना बुखारी साहब। जी जी प्लीज बोले जी, बोले आप। हाँ बुखारी साहब, ये हमारे दोस्त हैं, मैं सारी ये सुनते रहे, ये हमारे आप ही की तरह इनकलाबी साहब की तरह इनकलाबी हैं, इंजीनियर अजहर हबीब साहब। जी जी प्लीज, तो जी प्लीज। हाँ इंजीनियर अजहर हबीब साहब, ये हमारे बुखारी साहब इनकलाबी साहब बैठे हैं, वो डॉक्टर राशिदा काजी साहब चली गई हैं और लेकिन आप बात कीजिए, ये जो हवाले जो हुए वल्नरेबल यूनिवर्सिटी के, अगर आप मुख्तसर से 1-2 मिनट गुफ्तगू कर लीजिए, बताएं जी अजहर जी साहब। प्लीज प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बहुत खुशी हुई, बहुत बहुत शुक्रिया इंजीनियर ज़का गंडापुर साहब का, जिन्होंने मुझे आखिरी चंद लम्हों में मुझे मैसेज किया कि प्लीज़ ज्वाइन द ग्रुप। लेकिन मैंने डॉक्टर साहब की जो बातें सुनी, बहुत रियली बाय गॉड मैं हमेशा डिसअपॉइंट होता हूँ, लेकिन मुझे पता चला कि बहुत से अच्छे लोग और इंटेलेक्चुअल लोग इस वक्त बैठ के पाकिस्तान का, अपनी कौम का सोच रहे हैं। यही अफसोस होता था कि यार नहीं है कोई बात करने वाला, और आज अल्लाह ताला ने मौका दिया। डॉक्टर ज़का गंडापुर साहब से तो हम हमेशा इंस्पायर हुए हैं, लेकिन सर मैं छोटी सी बात करना चाहता हूँ। मुझे अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क में 9 नंबर से मुझे एडमिशन नहीं मिला इंजीनियरिंग का पाकिस्तान में। कोई बात नहीं सर, इंजीनियरिंग कोई एक शोबा थोड़ा है, जिंदगी पड़ी है और बड़े शोबे हैं इस पे ना। हाँ जी, तो नहीं वैसे मैं आपको बता रहा हूँ, उस जमाने में सिर्फ यूईटीज हुआ करती थी, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज नहीं थी, तो मुझे पेरेंट्स ने बाहर भेज दिया। वहाँ जाके जो कुछ सीखा और 4 साल बाद बैचलर डिग्री लेके पाकिस्तान आए, तो सिर्फ इंजीनियरिंग नहीं सीखी, इंसानियत भी सिखाई थी उन ईसाई लोगों ने हमें। क्योंकि वहाँ पे आपको इंजीनियर नहीं बनाते, दे ऑलवेज हमें मेंशन करते थे कि वो वी डोंट वांट टू बी यू बी अ गुड इंजीनियर इन फ्यूचर, बट यू शुड बी अ गुड ह्यूमन। तो उसके करिकुलम में जो मैं आज देखता हूँ कि ऐसे सब्जेक्ट्स हमें पढ़ाए थे, जो मैं नोट कर रहा हूँ कि हम स्टूडेंट्स को नहीं पढ़ाते जो पढ़ाने चाहिए थे, जिसमें 1991 की मैं बात कर रहा हूँ। लॉजिक, साइकोलॉजी, ह्यूमन बिहेवियर्स, हम स्पेसिफिक करिकुलम सब्जेक्ट्स को टारगेट करते हैं और बच्चों को पढ़ाते हैं और मार्क्स देखते हैं, ग्रेडिंग देखते हैं, लेकिन ये नहीं पता कि अच्छा इंजीनियर तो बना गया है, अच्छा इंसान बना कि नहीं। तो इसका मतलब है कि हमारे यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सी चीज़ें लैग कर रही हैं। और सेकंड बात यह है कि मैंने जो अपने लाइफ में इस बार यूनिवर्सिटीज़ में देखा, इंसान जहाँ भी इकट्ठे होंगे इश्यूज बनेंगे, लेकिन उसके सलूशन के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनकी जो मराहत होती हैं या उनकी जो प्रोटेक्शन है, उसके लिए मैनेजमेंट सिस्टम बनाती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा जो वाइस चांसलर, डीन बनने के लिए उसकी अखलाकियात से ज़्यादा उसकी पीएचडी को डिग्रियां देखी जाती हैं कि भाई आपने कहाँ से डिग्री ली। ये तो इस पे बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बहुत सी बातें हो सकती हैं डिटेल में इन फ्यूचर, और इंशाल्लाह करेंगे भी। और मैं एंड जो इश्यूज तो बनेंगे, क्योंकि इश्यूज इसलिए बनते हैं कि सोसाइटी में डिफरेंट माइंड्स जब इंटरेक्शन रखती हैं आपस में, जब तक उनकी ग्रूमिंग ना की जाए, उनको आपने ट्रेन ना किया हो। तो मैं आज भी कहता हूँ कि हम स्टूडेंट्स, यूनिवर्सिटीज ने डिपेंड ऑन स्टूडेंट्स के यहाँ से ग्रेड्स अच्छे आ रहे हैं, बट हमने आज तक एवेल्युएट नहीं किया कि हमारे टीचर किस, एकेडेमिया, फैकल्टी वो किस लेवल की है। उस पे आज तक, जैसे अभी एक वो हमारे मैडम ने बात की है, मैं 100% एग्री करती हूँ
کہ ہمارے پولیٹیسائز ہو گئی ہیں فیکلٹیز. یہ ایک یونیورسٹی نہیں, ایوری یونیورسٹی آپ جائیں. آئی ایم ناٹ belong to academia, I am a general human being. میں اپنا بزنس کر رہا ہوں, لیکن میں دیکھتا ہوں تو ہر یونیورسٹی میں 6-7 گروپس, اور وہ بھی پولیٹیسائز ہو چکی ہیں. ان کی جو اپائنٹمنٹ کا طریقہ ہے اس میں پولیٹیکل انوالومنٹس انوالو ہیں, گروپنگ ہے. اس کا جو لاس یونیورسٹی کو پہنچتا ہے, اور اس کے جو وہ کنورٹ ہو رہا ہے ٹورڈز اچھے اسٹوڈنٹس کو آپ لیک اچھے. میں آج آپ کو بتاؤں سر, میرے جس یونیورسٹی میں پڑھا تھا وہاں 36,000 اسٹوڈنٹس تھی, 1100 فیکلٹی تھی, 1100. اور آج اس وقت پشاور یونیورسٹی جو تھی اس میں 8,000 اسٹوڈنٹس تھے ٹوٹل. تو اس کا مطلب ہے جہاں 36,000 اسٹوڈنٹس ہوں, 1100 فیکلٹی ہوں, وہاں تو ایشوز بہت ہونے چاہیے. لیکن سر وہاں پہ ہمیں 4 سال میں ایسے موقع کیونکہ نہ سننے میں ملا, کیونکہ ان کے سر ہماری ہر کلاس میں کیمرے لگے ہوتے تھے, ہمارے کوریڈورز تھے اس میں کیمراز لگے ہوتے تھے, ہمارے ڈینز اور چیئرمین کے ساتھ میٹنگز ہوتی تھی, رجسٹرار کے ساتھ ہوتی تھی. تو آل یونیورسٹی واز اس وقت ٹیکنالوجی کیمروں کے ساتھ تھا کہ اگر ٹیچر اسٹوڈنٹ. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بورڈ ایگزام, وہاں پہ کوئی بورڈ ایگزام نہیں ہے سر. وہاں ٹیچر کو اتنا امپاور کر دیا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹ نیچرلی ٹیچر کی ریسپیکٹ کرتا ہے, اور ٹیچر کو وہ اس اخلاقیات کے لیول پہ لے گئے ہیں کہ ٹیچر جیسے ہمیں تو بچپن سے سکھایا گیا ہے کہ باپ کے درجے کا ہوتا ہے. لیکن آج یہ مسائل بنیں گے, اور ابھی بھی ٹائم ہے ان ایشوز پہ بات کرنے کا اور اس کو حل کرنے کا. اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جب بھی موقع ملا میں اپنے جذبات کا اظہار آپ کے ساتھ کرتا رہوں گا. ضرور. صرف پولیٹیسائز ہو چکی ہیں یونیورسٹیاں, ہمارے اکیڈیمیا, جس کو ہم آزاد کرانا ہوگا. بیسٹ فیکلٹی ممبرس کو جس میں لیڈرشپ کوالٹیز ہوں جو یونیورسٹی کو آگے لے کے جا سکے, نہ کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا افیلیشن سے تعلق رکھتا ہو اور وہ پورٹفولیو. تو یہ چیزیں ہیں. آئی ایم ویری گلیڈ, آئی ایم سو ہیپی. ہمارا ملک, آپ جیسے لوگ, ہم سے نیکسٹ جنریشن آنے والے سب اکٹھے مل کے انشاءاللہ اس ملک کو کے لیے اکٹھے مل بیٹھ کے ایک اچھا سوچیں گے. اور میں آئی بین ٹو 36 کنٹریز ان مائی لائف. خدا کی قسم پاکستان سے خوبصورت ملک میں نے نہیں دیکھا. میں آپ کو قسم کھاتا ہوں کہ اس پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں, لیکن کبھی کبھی افسوس ہوتا ہے لیڈر نہیں دیا ہمیں پتہ نہیں کیوں اکٹھا نہیں ہونے دیا کہ مائنڈ سے لے کے پوٹینشل تک, برین تک ہمارے پاس موجود ہے, ہم اس کو یوٹیلائز نہیں کر پائے. یہ سر ہم آپ کو لیڈر کے اوپر گفتگو دوسرے فورم پہ کروائیں گے انشاءاللہ, اور بڑی شاندار. اس کے لیے ضرور یہ اظہر صاحب کو ضرور لائیں, کیونکہ یہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں. میں سینڈ کرتا ہوں گروپ میں شامل ہے تاکہ یہ ہماری اس کو پالیسیز اور اس پہ آپ کے پروگرام نیکسٹ منتھ کرنا ہے. تو اظہر صاحب اس میں اسپیکر کے طور پہ بلاتے ہیں, اس پہ بولیں گے. اظہر صاحب ہمارا یہ فورم ہے پاکستان اکیڈیمیا, اس میں ہم صرف غیر سیاسی گفتگو کرتے ہیں, اور اس میں ہمارے 4 میجر ایجنڈا ہے. فری ایجوکیشن فار آل فیفا, وومن امپاورمنٹ, جینڈر ایکویلٹی, اور ریسرچ, کوالٹیٹیو ریسرچ یعنی کوالٹی آف ریسرچ اینڈ اسٹینڈرڈ. اس سے باہر ابھی ہم اس پہ بحث نہیں کرتے. ہمارا بالکل پیور پولیٹیکل فورم ہے. جو ہمارا پولیٹیکل فورم ہے اس میں ہم آپ کو ویلکم کریں گے. ڈاکٹر زکاس صاحب مجھے آپ کا نمبر دیں گے. اور باقی آخری گفتگو کو ہم سم اپ میں یوں کروں گا کہ ڈاکٹر رچرڈ برٹن کلارک کی کتاب ہے دی ساگا آف ہائر ایجوکیشن. اس میں اس نے کہا کہ وی سی یونیورسٹی کا کلچر بناتا ہے اور یونیورسٹی پورے ملک کا کلچر بناتا ہے. اور اگر وی سی با کردار انٹیگرل پرسنالٹی کا اس کی انٹیگریٹی ہو پرسنالٹی میں, تو یونیورسٹی میں کبھی ایسے واقعات ہوں ہی نہ. استاد کا کسی لڑکی کو انگلی لگانا یا اس سے غلط بات کرنا بہت بڑا ایشو ہے. بنسبت بچوں کے اور بچوں کے آپس میں جو معاملات ہوتے ہیں وہ بہت مائنر ہوتے ہیں. ان کا ہر ملک میں ہر جگہ ہوتا ہے, لیکن استاد کا جو کردار ہے وہ بہرحال ایک بہت ایک کنسالیڈیٹڈ کمپوزڈ پرسنالٹی کا ہے. اس کو ہمیں کبھی بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. اور میں ایک دفعہ پھر یہی کہوں گا کہ وی سی یونیورسٹی کا کلچر بناتا ہے
اور یونیورسٹی ملک کا کلچر بناتی ہیں. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. آپ تمام کا شکریہ. اور نیکسٹ ٹاپک کے لیے رائے دیجیے گا, ٹی پی اے کے لیے بھی اور پی پی ایف کے لیے بھی. بہت شکریہ سر. اللہ حافظ. اللہ حافظ. So grateful, sir. Thank you, sir.